अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मैं कराची गई हुई थी, मेरे भांजे की डेथ हो गई थी, तो इस वजह से कराची गई हुई थी। अब वापस आई हूँ तो मुकम्मल नावल रीड कर रही हूँ और आपकी खिदमत में हाजिर है मुकम्मल नावल। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कम लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। तुम जैसी ढीठ लड़की मैंने ज़िंदगी में कभी नहीं देखी होगी। अलियान ने परीसा को मुतमईन सोफे पर लेटे देखा तो जलकर कहा। वो अभी कमरे में आया था और उसे यूं आराम से लेटा देखा तो सारा मूड ख़राब हो गया। और देखोगे भी नहीं, वो भी ढिठाई से बोली। दुख तो उसे हुआ था उसके अल्फाज पर, मगर जाहिर नहीं किया। वैसे अगर तुम्हारी जगह कोई और होती तो अब तक जा चुकी होती। अब अलियान बेड पर आराम से बैठा हुआ था। बेशक जा चुकी होती अगर उसे मोहब्बतों की कदर ना होती। मोहब्बत? यहाँ तुमसे मोहब्बत कौन करता है? अलियान का अंदाज चौंकने वाला था। दादा जान, आरफीन, राफे, खुशफहमी है तुम्हारी। हाँ, वो तुमसे मोहब्बत करते हैं क्योंकि तुमने उनको कामों से छुटकारा जो दे दिया है। तुम्हारे आने से कबल वो इस घर के सब काम करते थे, नाश्ता बनाने से लेकर कपड़े धोने तक। अब तुमने उनके ये काम अपने ज़िम्मे लिए हैं। अब वो तुमसे नफरत करने से तो रहे। शर्म करो, अपने ही घर वालों को मतलब परस्त कह रहे हो। परीसा ने उसे शर्म दिलाना चाहिए। अभी तक कोस रहा हूँ उस मनहूस घड़ी को, वो लब भींचते हुए बोला। कोसते ही रहो मेरी बला से। परीसा ने ये कहकर आंखों पर हाथ रख लिया, जिसका मतलब था बहस ख़त्म। और यूं ही होता था कि परीसा ही चुप कर जाती, क्योंकि अलियान तो हार मानने से रहा। परीसा ने बहस ख़त्म कर दी, लेकिन अलियान इस मनहूस दिन को सोचने लगा जिसे वो रोज़ ही सोचता था। उसे वो दिन अच्छी तरह याद था जब दादा जान ने उसे फ़ोन करके जल्दी आने का कहा। दादा जान अपने किसी दोस्त के स्वयं पर गए हुए थे और उसे भी वहीं आने का कहा। अलियान परेशानी में चला गया था। उसे डर था कि कहीं दादा जान को कोई इमरजेंसी पेश ना आ गई हो। और जब अलियान मतलूबा जगह पर पहुंचा और वहां दादा जान ने उसे यहाँ बुलाए जाने का मकसद बताया, तो उसे दर हकीकत झटका ही लगा। दरअसल दादा जान की जिन दोस्त की फौत की हुई थी, उनकी एक बेटी भी थी जो कि अब अकेली रह गई थी। करीबी रिश्तेदार कोई ना था। उसके अकेले रहने के ख्याल से मोहल्ले वालों ने उसके निकाह कर देने का ख्याल जाहिर किया और उस पर सब मुतफिक भी नजर आए। इस मजबूरी से फ़ायदा उठाने के लिए कई लोगों ने एहसान किए करते हुए अपनी खिदमात पेश की, जिसमें किसी के बेटे को औलाद के लिए तो किसी को अपने बच्चों की देखभाल के लिए शादी करनी थी। और जो कमारे थे वो दुनिया भर के लोफर लफंगे। वैसे उनके वालिदैन का कहना था कि वो शादी के बाद सुलझ जाएंगे। अलियान के दादा अब्दुल शकूर ने जब ये सूरत हाल देखी तो पहले तो इन लोगों से रिश्ते की बात की और उनकी रजामंदी के बाद अलियान को बुलाया। अलियान उनके इस कारनामे पर अश अश कर उठा। दादा जान से खूब लड़ने के बाद बिलाखर अलियान ने हथियार डाल दिए कि इसके बगैर कोई चारा भी ना था, क्योंकि दादा जान पहले से ही इन लोगों से बात कर चुके थे। दूसरी तरफ परीसा की हालत इससे भी काबिल रहम थी, क्योंकि उससे पूछा नहीं गया बल्कि उसे इतला दी गई कि अभी और इसी वक्त तुम्हारा निकाह है। मुमकिन था कि वो इनकार कर देती, मगर कुछ तो बुजुर्ग खवातीन ने उसे ज़माने की ऊंच नीच समझाई और कुछ ये जानकर उसे तसल्ली हो गई कि जिससे उसका निकाह हो रहा है वो अब्दुल शकूर अंकल के पोते हैं। अब्दुल शकूर अंकल को वो जानती थी। वो अक्सर उसके अब्बू से मिलने आते रहते, इस लिहाज से परीसा की भी उनसे गुफ्तगू होती रहती। यूँ उस दिन निकाह के बाद वो रुखसत होकर अलियान और दादा जान के साथ यहाँ आ गई। यहाँ अब दूसरा झटका आरफीन और राफे अलियान के छोटे भाई के लिए था। इन दोनों को हैरानगी के साथ साथ खुशी भी हुई। अलियान ने दादा जान को तो कुछ न कहा, अलबत्ता कमरे में आते ही परीसा पर खूब बरसा और उसे बताया कि वो नोशी को पसंद करता है और उससे जल्द ही शादी करेगा। ये शादी मजबूरी के सिवा कुछ नहीं और बहुत जल्द वो उससे छुटकारा पा लेगा। मुमकिन था कि अलियान इस निकाह को निभा लेता अगर इससे पहले नोशी से वो अहदो पैमा कर चुका था। परीसा की हालत तो ऐसी थी कि काटो तो बदन में लहू नहीं। क्या ज़रूरी था कि बाबा की वफ़ात के बाद उसका निकाह कर दिया जाता? वो अकेले भी तो रह सकती थी। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो अकेले रह रहे होते हैं। चलो, अगर निकाह हो भी गया था तो क्या ज़रूरी था कि उस शख्स के दिल में कोई और होता? वो तो किस्मत की इस सदम ज़रीफ़ी पर तड़प ही उठी। घर में अलियान के अलावा सबका रवैया उसके साथ अच्छा था। आरफीन और राफे उसे भाभी भाभी कहते न थकते। दादा जान अलग से खुश थे। अब्दुल शकूर के बेटे और बहू की एक कार एक्सीडेंट में डेथ हो गई थी। उस वक्त अलियान 15 साल को था, जबकि आरफीन और राफे 10-10 साल के दोनों ट्विन थे। अरसे बाद इस घर में औरत का वजूद आया तो सभी खुश थे, माँ सिवाय अलियान के।
الیان کی اس اچانک شادی پر نوشی اس سے ناراض ہو گئی تھی۔ ظاہر ہے اس کا ناراض ہونا بنتا بھی تھا۔ الیان نے اسے منانے کے کتنے جتن کیے یہ ایک الگ بات تھی۔ بالآخر وہ اس بات پر مانی کہ الیان بہت جلد پریسا سے چھٹکارا حاصل کرے، اور بہت جلد میں اس نے الیان کو 6 ماہ کا ٹائم دیا۔ ان 6 ماہ کے اندر اگر الیان نے پریسا کو گھر سے نہ نکالا تو پھر دونوں کے راستے الگ۔ الیان کے لیے یہ بھی غنیمت تھا کہ وہ مانی تو صحیح۔ یہی وجہ تھی کہ الیان پریسا کو برا بھلا کہتا رہتا تاکہ وہ خود ہی تنگ آ کر یہاں سے چلی جائے اور اسے دادا جان کے سامنے جواب دینا ہونا پڑے۔ اگر الیان خود سے ہی اسے چھوڑتا تو دادا جان کی ناراضگی کا خطرہ تھا۔ یہی وجہ تھی کہ وہ آتے جاتے پریسا پر طنز کے نشتہ پھینکتا۔ 2 مہینے ہو چکے تھے مگر پریسا پر اس کی کسی بات کا کوئی اثر ہوتا دکھائی نہیں دیتا تھا۔ الیان کے خیال میں اب اس نے سوچ لیا تھا کہ اگر وہ اگلے 2-3 ماہ میں نہ گئی تو مجبوراً اسے دادا جان کی ناراضگی مول لینا پڑے گی، کیونکہ نوشی کو تو وہ چھوڑ نہیں سکتا تھا۔ الیان جب بھی وہ منحوس دن یاد کرتا بے اختیار اس کے منہ سے کاش نکلتا کہ کاش وہ اس دن دادا جان کی کال نہ اٹینڈ کرتا اور نہ ہی ان کے بلاوے پر دوڑا جاتا، مگر اس وقت تو یہ صورتحال اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھی۔ جب ہم چھوٹے تھے تو گھر کے سارے کام بھائی ہی کیا کرتے تھے، مگر ایسا یہ ذمہ داری ہم پر پڑ گئی۔ شروع میں ہم بہت تنگ ہوتے تھے مگر ایسا عادی ہو گئے۔ رات کی چائے بھائی ہی بناتے تھے۔ ویسے تو سب کام آسان ہے مگر کپڑے دھونا، برتن دھونا اور گھر کی صفائی یہ بہت مشکل کام ہے۔ کھانا وغیرہ بنانا یہ ہم نے بھائی سے ہی سیکھا ہے۔ عارفین اور رافع اس کے ساتھ ڈائننگ ٹیبل پر کھانا لگانے کے ساتھ انفارمیشن بھی دے رہے تھے۔ ویسے تم دونوں انتہائی سگڑ ہو۔ جب پہلی بار میں کچن میں آئی تو حیران رہ گئی، لگ ہی نہیں رہا تھا کہ یہ کچن مردوں کے استعمال میں ہے۔ پریسا عارفین کے ہاتھ سے باؤل پکڑتے ہوئے بولی، ہم اتنے سگڑ نہیں تھے، دراصل بھائی اتنی نفاست پسند واقع ہوئے ہیں کہ جب ہم کچن میں پھیلاوا بنا کر نکل جاتے تو بھائی آ کر پہلے تو ڈانٹتے اور پھر اپنی نگرانی میں ہم سے ہی صفائی کرواتے۔ عارفین نے اپنے سگڑاپے کی وجہ بتائی، ویسے تم لوگ کوئی کوک بھی تو رکھ سکتے تھے نا؟ ہاں ہم نے کوک رکھا تھا مگر اس کے ہاتھ کے کوئی کھانے کو تیار ہی نہ تھا۔ بھائی بھی باہر سے ہی کھانے لگے تھے اور جب ہماری بھی ہمت جواب دے گئی تو اسے فارغ کر دیا اور دوسرے کوک کی تلاش شروع کر دی، مگر بھائی نے یہ کہہ کر روک دیا کہ یہ کوئی اتنا مشکل کام نہیں، خود ہی کر لیا کرو۔ ہم نے صفائی ستھرائی کے لیے ماسی بھی رکھی مگر اول تو کوئی مردوں کے گھر میں آنے کے لیے تیار نہ تھی، اور جو تیار ہوئی انہوں نے گھر کی صفائی تو بڑے نام کی البتہ گھر میں موجود اشیاء کا خوب صفایا کیا۔ بس پھر ہم نے توبہ کرنی اور خود ہی یہ کام سر انجام دینے لگے۔ ویسے بھابھی آپ کو تو برا تو نہیں لگا کہ آپ کے آتے ہی ہم نے گھر کے کاموں سے ہاتھ کھینچ لیا؟ عارفین کی بات ختم کرتے ہی رافع فکر مندی سے بولا، ارے نہیں، بلکہ مجھے جو اچھا لگا کہ تم لوگوں نے مجھے اپنا سمجھا۔ اچھا اب یہ بات آپ دادا جان کو بھی بتائیے گا، وہ خواہ ہمیں شرمندہ کرتے رہتے ہیں کہ بیچاری بچی پر سارا بوجھ ڈال دیا ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، کہہ دوں گی۔ اور کچھ جناب؟ پریسا مسکراتے ہوئے بولی، اور یہ کہ آپ خوش تو ہیں نا یہاں؟ اب کہ عارفین سوچتے ہوئے بولا، ہاں خوش ہوں۔ کیوں، کچھ ہوا ہے کیا؟ ارے نہیں، ایسے ہی پوچھ رہا تھا۔ وہ دراصل ہم آپ کو باہر کہیں گھمانے بھی نہیں لے کر گئے نا؟ ارے نہیں، ایسی کوئی بات نہیں، تم لوگ ایسے ہی پریشان ہو رہے ہو۔ ان کے اتنے خیال اور محبت پر پریسا کی آنکھیں نم ہو گئی تھیں اور ساتھ ہی اسے الیان کی سوچ پر افسوس بھی ہوا کہ اسے خود غرضی کا نام دے رہا تھا۔ ہمارے کالج کی چھٹیاں ہونے والی ہیں، پھر ہم آپ کو خوب گھمائیں گے، رافع پرجوش لہجے میں بولا، جس پر پریسا مسکرا کر رہ گئی۔ اچھا جاؤ، الیان اور دادا جان کو بلاؤ، کھانا لگ گیا ہے۔ مجھے نوشی نے 6 ماہ کا ٹائم دیا ہے۔ الیان کتاب پڑھتی پریسا کی جانب دیکھتے ہوئے بولا تو پریسا نظر ہنوز کتاب پر ہی مرکوز رکھے بولی، اطلاع تو ایسے دے رہا ہے جیسے میں اس کی محبوب بیوی ہوں۔ استغفر اللہ، محبوب بیوی؟ پریسا میڈم یہ کیا سوچ رہی ہے؟ اس نے جھرجھری لیتے ہوئے خود کو ملامت کیا، تو بہتر ہوگا کہ تم خود ہی یہ گھر میری جان چھوڑ دو۔ اگر نہ چھوڑوں تو پھر میں یہ نیک کام کر لوں گا۔ وہ اطمینان سے بولا، کیا مطلب؟ پریسا اس کے اس پر اسرار لہجے پر لڑکھڑائی، مطلب یہ کہ پھر میں تم کو چھوڑ دوں گا۔ کیا تم واقعی میں ایسا کرو گے؟ پریسا گھبرائی ہوئی آواز میں بولی۔ اس نے کتاب بند کر کے گود میں رکھ لی تھی اور پریشانی سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ ظاہر ہے الیان لاپرواہ انداز میں اپناتے ہوئے بولا، دل ہی دل میں وہ اسے گھبراتے دیکھ کر خوش ہو رہا تھا۔ اتنے عرصے میں آج پہلی بار اس نے پریسا کو گھبراتے دیکھا تھا، ورنہ تو وہ اس کا ہی خون جلاتی رہتی تھی۔ کیسا نہیں ہو سکتا کہ تم نوشی سے بھی شادی کر لو اور مجھے بھی یہیں رہنے دو؟ بالکل بھی نہیں ہو سکتا۔ اول تو دادا جان نہیں مانیں گے، دوسرا مجھے نوشی نے صاف صاف کہہ دیا ہے کہ 6 ماہ کے اندر
तो मैं फारिग करके इससे शादी कर लूँ, वरना 6 माह बाद वो मुझे फारिग करके किसी और से शादी कर लेगी। अगर मैं खुद यहाँ से चली जाऊँ तो फिर तो तुम मुझे तलाक नहीं दोगे ना। उसके साफ इनकार पर वो दूसरा हल निकालते हुए बोली। वो किसी भी तरह अपने नाम के आगे लिखा उसका नाम हटाना नहीं चाहती थी। ऐसा सोचना भी उसके लिए सुहाने रूह था। क्या कहा तुम यहाँ से जाने के लिए तैयार हो? उसकी कही बात पर भी इतना खुश हुआ कि उछल कर बेड से उतरा और सोफे पर उसके साथ बैठ गया। और वो बेअख्तियारी में प्रीसा का हाथ भी पकड़ चुका था और ताइदी अंदाज में ही उसे देख रहा था। जवाबन उसने फ़कत सर हिलाने पर ही इत्तेफाक किया और हैरत से उसके हाथ में दबा अपना हाथ देख रही थी। ये लो, अलियान ने साइड टेबल से पैड और पेन लाकर उसकी गोद में रखा। ये क्या है? इस पर तुम माजरतनामा लिखो दादा जान को। तुम खुद ही लिख लो मेरी तरफ से। नहीं, तुम लिखो, मेरी राइटिंग पहचानी जा सकती है। ओके, क्या लिखूं? वो सीधी होकर बोली और फिर अलियान बोलता जा रहा था और वो लिखती जा रही थी। उसके चेहरे पर मौजूद इज़्तिराब, हाथों की कपकपाहट, बेदर्दी से होंठ काटना, अगर इस सब पर अलियान गौर कर लेता तो यकीनन वो अपने इस फैसले पर नज़रसानी करने पर मजबूर हो जाता। लेकिन अपनी खुशी में वो उसे देख ही नहीं रहा था और यही तो हमारी सबसे बड़ी गलती होती है कि हम अपनी खुशी में इतने गुम हो जाते हैं कि अगले बंदे को भूल ही जाते हैं। बेशक हर इंसान का हक है कि वो खुशियाँ हासिल करे, मगर इतना ख्याल रखें कि हमारी खुशियों से किसी को दुख ना पहुँचे। जहाँ लगे कि आपकी खुशियों से किसी को दुख पहुँच सकता है तो आप अपनी ख्वाहिश से मुंह मोड़ लें, क्योंकि ज़िंदगी की असल खूबसूरती तो दूसरों के लिए जीने में है। सुनो परीसा, तुम यहाँ इत्मीनान से रहना, डरने की ज़रूरत नहीं है, मैं आता रहूँगा, ठीक है? अलियान परीसा को खामोशी के साथ सबसे नज़र बचाकर यहाँ हॉस्टल ले आया था और वार्डन से तमाम मामला तय करने के बाद अब उसे हदायत दे रहा था। तुम आओगे ना? परीसा ने तायीद चाही। हाँ, मैं आता रहूँगा। अच्छा सुनो, ये रख लो, किसी भी वक्त ज़रूरत पड़ सकती है। अलियान ने कुछ पैसे उसकी तरफ बढ़ाए। परीसा ने भी खामोशी से ले लिए, वो चाहकर भी इनकार ना कर सकी। अच्छा, अब मैं चलता हूँ, घबराने की ज़रूरत नहीं है, मैं आता रहूँगा और अनजान लोगों के साथ कहीं भी आना जाना मत, ओके? अलियान ये कहकर चला गया और वो दूर तक उसे जाता देखती रही। जी चाह रहा था कि दौड़कर वापस चली जाए और उसे कहे कि मैं नहीं रह सकती तुम्हारे बगैर, मगर अब वो फैसला कर चुकी थी। चलो तुम्हें रूम में ले चलो। अलियान कब का जा चुका था और वो कब से सोचों में गुम खाली राह देख रही थी कि अचानक वार्डन की आवाज़ ने उसे सोचों से बाहर निकाला। जज्जी, वो सर झटकते उनके पीछे चल दी। शुक्र है कि इस मुसीबत से तो जान छूटी, वो बेड पर गिरते हुए बोला। चलो अलियान, ये मसला तो हल हुआ, अब ज़रा नौशी को ये खुशखबरी सुना दूँ। वो ख़ुद को मुखातिब करते हुए बोला और साथ ही पॉकेट से मोबाइल निकालने लगा। आरफीन और राफे जब सुबह किचन में आए तो इन्हें हैरत हुई परीसा को किचन में ना पाकर। हालांकि वो इस वक्त खड़ी नाश्ता बना रही होती थी। कुछ देर उन्होंने ठहर कर इंतज़ार किया कि शायद आ जाए, मगर काफ़ी देर गुजरने के बाद भी जब वो ना आई तो ये सोचकर शायद उसकी तबीयत ठीक ना हो, वो दोनों खुद ही नाश्ता तैयार करने लगे। नाश्ता तैयार कर चुकने के बाद आरफीन दादा जान को लेने चला गया, जबकि राफे अलियान और परीसा की तरफ। अलियान के कमरे पर दस्तक देकर राफे ने नाश्ता लग जाने की इत्तला दी और वापस आ गया, जबकि आरफीन दादा जान को साथ ही ले आया था। अब वो तीनों डाइनिंग टेबल पर बैठे इन दोनों का इंतज़ार कर रहे थे कि अलियान को अकेले आता देखकर तीनों हैरान हुए, बगैर ना रह सके। अलियान थप थप करता आ रहा था और दूर से ही गुस्से में लग रहा था। या अल्लाह है, लगता है भाभी से लड़ाई हुई है, फजूल बकवास मत किया करो। आरफीन ने राफे की बात पर उसे डिपटा। अलियान, बेटा परीसा कहाँ है? उसके करीब पहुँचते ही दादा जान बोले। मर गई, वो गुस्से से बोला। क्या बकवास है ये? दादा जान भी जवाबन गुस्सा हो गई। कितना मना किया था ना मैंने आपको कि नहीं कर सकता मैं ये शादी, मगर आप नहीं माने, भुगते। अब आखिर हुआ क्या है? क्यों ये ओल फोल बोले जा रहे हो? होना क्या है? बस वो आपकी लाडली घर छोड़कर चली गई है। क्या? अलियान की बात नहीं थी, गोया धमाका था। हाँ, और ये लें, आपके एहसानों का बदला उतारने के लिए एक अदद खत छोड़ गई है। वो टेबल पर खत फेंकते हुए बोला। राफे ने जल्दी से खत उठाया और तेज आवाज में पढ़ने लगा। दादा जान और आरफीन बेचैनी से उसकी तरफ देख रहे थे। अलियान भी चेयर खिसका कर बैठ गया था और इन बारी बारी एक एक के चेहरे पर नज़र दौड़ा रहा था। दादा जान, मैं इंतहाई माजरत के साथ ये कह रही हूँ कि अलियान मेरा आइडियल नहीं, मेरे अपने कुछ ख्वाब हैं जिन्हें मैं यहाँ रहकर पूरे नहीं कर सकती, इसलिए मैं ये घर छोड़कर जा रही हूँ। जब मुझे अपनी मंजिल मिल जाए तो मैं अलियान से खुला ले लूँगी। दादा जान, आप लोग बहुत अच्छे हैं, मगर मैं आप लोगों के काबिल नहीं। आप सब ने जो मोहब्बत मुझे दी वो मैं कभी ना भूल पाऊँगी। अलियान को मुझसे अच्छी लड़की मिल जाएगी। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि मुझे माफ़ कर दें और प्लीज़ बददुआ ना दीजिएगा। आप सबकी मुजरिम परीसा। वैसे ऐसी लगती तो ना थी। राफी की खामोश होते ही आरफीन बोला। अब किसी की शक्ल पर तो नहीं लिखा होता कि वो अच्छा है या बुरा। दादा जान, देख लिया आपने अपने गलत फैसले का नतीजा।
خیر جو بھی ہوا بھول جاؤ سب، اچھا ہوا کہ چلی گئی، ویسے بھی مجھے کچھ خاص پسند نہ تھی۔ آخر بھابھی گئی کیسے؟ رافع نے خود کلامی کی۔ مجھے کیا پتا کہ کیسے گئی، میں تو تمہارے ہی بلانے پر صبح جاگا تو یہ منو اس وقت میرا منہ چڑھا رہا تھا۔ علیان دلک کر بولا، بھائی آپ اتنا گھوڑے گدھے بیچ کر سو رہے تھے کہ بھابھی خط لکھ کر چلی گئی اور آپ کو پتہ بھی نہ چلا۔ رافع معصومیت سے بولا، اب مجھے کیا پتا تھا کہ اس کے ارادوں کا، اگر پتہ ہوتا تو دروازے پر کھڑا ہو جاتا پہرا دینے، مگر افسوس کہ اس نے جانے سے پہلے مجھ سے مشورہ نہیں لیا۔ اور ہاں، اب اسے بھابھی کہنا چھوڑ دو۔ آخر میں علیان نے تنبیہ کی۔ اسے غصہ بھی آ رہا تھا رافع کی اتنی باریک بینی پر۔ تم لوگ یہ بحث چھوڑ دو، مجھے تو فکر کھائی جا رہی ہے کہ وہ بچی کہاں چلی گئی ہے۔ دادا جان جو اب تک خاموش تھے انہیں ڈپٹتے ہوئے فکر مندی سے بولے، بچی نے جانے سے پہلے کچھ نہ کچھ بندوبست کیا ہی ہوگا، آپ اس بچی کی فکر چھوڑیں اور ناشتہ کریں۔ علیان طنزیہ بولا اور اپنے لیے چائے نکالنے لگا۔ ایسے کیسے چھوڑ دیں بھائی؟ اگر بھابھی نے قدم اٹھایا ہے تو اس کے پیچھے کوئی وجہ ہوگی۔ جہاں تک ہم انہیں جانتے ہیں وہ ایسی لڑکی تھی کہ اتنی فضول سی بات کے لیے گھر ہی چھوڑ دے، ہمیں انہیں ڈھونڈنا چاہیے۔ اب کہ عارفین پرسوچ لہجے میں بولا تھا، ہاں بھائی مجھے تو حیرت ہو رہی ہے کہ آپ کے اطمینان پر۔ رافع نے عارفین کی بات کی تائید کرتے ہوئے اس پر طنز کیا، اچھا تو کیا کروں؟ روؤں؟ چلاؤں؟ کیا کروں؟ علیان تپتے ہوئے بولا، وہ اتنے بھی معصوم نہ تھی جتنا میں ان کو سمجھتا تھا۔ علیان تو ان دونوں کی باتوں پر حیران رہ گیا، اب ہم نے ایسا بھی نہیں کہا۔ اچھا بحث چھوڑو، سوچتے ہیں کچھ۔ دادا جان نے انہیں کچھ بھی بولنے سے روکا۔ سوچنا کیا ہے دادا جان، بس بھابھی کو ڈھونڈ کر لانا ہے۔ رافع علیان کی طرف دیکھ کر بولا، پھر بھابھی؟ علیان نے اسے گھورا، بھابھی تو وہ ہے ہماری، چاہے یہاں ہو یا نہ، دفع ہو جاؤ۔ علیان غصے سے بولا، دل تو اس کا چاہ رہا تھا کہ فوراً یہاں سے واک آؤٹ کر جائے، مگر دادا جان نے انہیں سختی سے تنبیہ کی تھی کہ چاہے کچھ بھی ہو کوئی بھی کھانا ادھورا چھوڑ کر نہیں جائے گا۔ اب اگر وہ یہاں سے چلا جاتا تو یقیناً دادا جان کی ناراضگی کا سامنا کرنا پڑتا۔ چپ کر کے ناشتہ کرو سب، اب اگر کسی نے کوئی بات کی تو میں یہیں سے اٹھ جاؤں گا۔ دادا جان کی دھمکی کارگر ثابت ہوئی اور اس کے بعد سب خاموشی سے ناشتہ کرنے لگے۔ ہائے پریسا ابھی اٹھ کر بیٹھی ہی تھی کہ آئینے کے سامنے بیٹھی لڑکی نے اسے اپنی جانب متوجہ کیا۔ پریسا سمجھ گئی کہ یہ اس کی روم میٹ ہے، وارڈن نے اسے بتا دیا تھا۔ دوسری لڑکی بھی اس کے ساتھ روم شیئر کریں گی جو کہ ابھی باہر گئی ہوئی ہے۔ پریسا نے اس لڑکی کا دیر تک انتظار کیا مگر وہ اپنی سوچوں میں اتنی غرق تھی کہ جلد ہی اس پر نیند غالب آ گئی۔ پھر اسے پتہ ہی نہ چلا کہ کب وہ لڑکی روم میں آئی۔ السلام علیکم، پریسا نے جواباً سلام کیا۔ وعلیکم السلام، رات مجھے وارڈن نے بتایا، تمہارے بارے میں جان کر خوشی ہوئی۔ یار میں تو بور ہو گئی تھی اس کمرے میں اکیلے رہتے رہتے۔ میرا نام فاطمی ہے۔ اور وہ اس کی طرف ہاتھ بڑھاتے ہوئے بولی۔ پریسا، اس نے اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے اپنا نام بتایا۔ پریسا، نائس نیم۔ ویسے تم رات جلدی سو گئی تھی، میرے خیال میں نئی جگہ اور پہلی رات اور پھر اتنا جلدی نیند میری سمجھ سے باہر ہے۔ ہاں میں خود بھی حیران ہوں، شاید تھکن کی وجہ سے جلدی آنکھ لگ گئی۔ پریسا شرمندہ ہوتے ہوئے بولی، ارے ہو جاتا ہے، خیر چلو تم جلدی سے فریش ہو کر آؤ، پھر اکٹھا ناشتہ کرتے ہیں، میں نے بھی ابھی تک تمہارے انتظار میں نہیں کیا۔ فاطمہ اسے ہاتھ کھینچتے ہوئے بے تکلفی سے بولی۔ وہ پہلی ہی ملاقات میں بے تکلف ہو گئی تھی اور پریسا کو اس کی یہ بے تکلفی اچھی بھی لگی۔ علیان 3 دن سے نوٹ کر رہا تھا گھر میں سبھی خاموش تھے اور اداس بھی۔ عارفین اور رافع جن کی زبان کبھی بند ہی نہ ہوتی تھی اب بالکل خاموش ہو گئے تھے۔ صبح ناشتے کے وقت وہ اتنی باتیں کرتے تھے کہ علیان کو انہیں ڈانٹنا پڑتا، اب وہ بالکل خاموشی سے ناشتہ کرتے اور کالج کے لیے نکل جاتے۔ اور رات کی چائے جو سب مل کر گپ شپ کرتے ہوئے لاؤنج میں پیتے تھے، اب جیسے ہی علیان چائے بنا کر لاتا تینوں اپنا اپنا کپ لے کر چلے جاتے۔ دادا جان بھی کافی اداس رہنے لگے تھے، نہ وہ عارفین اور رافع سے بحث کرتے، نہ ہی بیت بازی، نہ ہی شطرنج اور لوڈو کھیلتے، بس خاموشی اور اداسی پھیلی ہوئی تھی۔ اور علیان اس ماحول سے اکتا گیا تھا، اس لیے آج اس نے فیصلہ کر لیا تھا ان سے بات کرنے کا۔ آج جب علیان چائے بنا کر لایا اور وہ سب جب اپنا اپنا کپ لے کر جانے لگے تو اس نے انہیں روک لیا۔ دادا جان کیا ہو گیا آپ سب کو؟ ایک لڑکی چلی گئی، کوئی مرا نہیں ہے جو یوں سوگ منایا جا رہا ہے؟ سوگ کون منا رہا ہے بھلا؟ دادا جان اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولے، اچھا یہ سوگ نہیں تو کیا ہے؟ یہ جو گھر میں اتنی خاموشی چھائی ہوئی ہے اور تم دونوں کے ساتھ کیا مسئلہ ہے؟ علیان پہلے دادا جان کو اور پھر ان دونوں کو دیکھتے ہوئے بولا، ہمارے ٹیسٹ ہیں۔ عارفین رافع کی طرف دیکھ کر بولا، اچھا ٹیسٹ ہیں تو کبھی پیپر کے لیے اتنا سنجیدہ نہیں ہوئے؟ اب ہمیں عقل آ گئی ہے، یہ عقل پہلے کہاں تھی؟ پتہ نہیں، ہم نے نہیں پوچھا۔ رافع کی سیریس انداز میں کی گئی بات پر جہاں دادا جان اور عارفین نے اپنی ہنسی روکی وہیں علیان کے ہونٹوں پر بھی مسکراہٹ رینگ گئی۔ علیان نے بظاہر اسے گھورا لیکن دل ہی دل میں خوش ہوا کہ وہ واپس آ رہے تھے اپنی ٹون میں۔ خیر جو بھی ہے، آج کے بعد مجھے ایسا ماحول نظر نہ آئے، مجھے وہی روٹیاں چاہیے جو پہلے تھیں۔
परीसा के आने से भी पहले की। और राफे, जाओ तुम लूडो लेकर आओ, आज हम चारों खेलेंगे। अलियान के कहते ही राफे उठकर चला गया और कुछ देर बाद वो सब खेलने में मगन हो चुके थे। आरफीन और राफे की लड़ाइयाँ, दादा जान की चीटिंग और अलियान की डांट, सभी कुछ जारी था। उसे यहाँ आए 1 हफ्ता हो गया था, लेकिन अलियान का कुछ पता नहीं चल रहा था। परीसा रोज़ उसका इंतज़ार करती, इस उम्मीद पर कि शायद वो आ जाए। वो भी तो जाते हुए पक्का यकीन दिला गया था, और अब आहिस्ता आहिस्ता उसकी उम्मीद दम तोड़ने लगी थी। फातिमा से परीसा की अच्छी खासी दोस्ती हो गई थी। उसके वालिद नामी ग्रामी बिजनेसमैन थे। वो 3 भाइयों की इकलौती बहन थी। उसके हॉस्टल में रहने की वजह यह थी कि वो किसी लड़के से मोहब्बत करती थी। चूँकि वो इकलौती थी, इसलिए उसका बाप उसका रिश्ता बिरादरी से बाहर अनजान लोगों में नहीं करवाना चाहता था, और फातिमा किसी और से शादी के लिए राज़ी ना थी। इसी वजह से उसकी अपने वालिद से अच्छी खासी झड़प हो गई, और नतीजतन जज्बात में आकर वो यहाँ हॉस्टल में रहने लगी। उसके भाई बेचारे कभी बाप को तो कभी उसे मनाने की कोशिश करते, मगर दोनों ही अपनी ज़िद के पक्के थे। फातिमा ने तो भाइयों से साफ साफ कह दिया कि वो घर तब ही आएगी जब बाबा राज़ी हो जाएंगे, वरना वो सारी उम्र हॉस्टल में गुजार देगी। ना ही वो बाप की रजामंदी के बगैर शादी करेगी और ना ही घर जाएगी। लिहाजा उसके भाई बहन से मायूस होकर अब बाप को मनाने की तगोदो में थे। फातिमा ने उसे अपने मुतालिक तो बता दिया था, मगर उसके बारे में उसे कुछ भी नहीं पूछा था, और परीसा को उसकी ये खूबी भाई थी। अलियान रोज़ सोचता कि वो आज परीसा से मिलने जाएगा, लेकिन काम में मसरूफ़ होकर उसके जहन से ही निकल जाता कि उसे आज कहीं जाना था। आज जैसे ही याद आया, उसने अपने मोबाइल पर अलार्म लगा लिया कि जब अलार्म बजेगा तो उसे खुद ही याद आ जाएगा। और फिर ऐसा ही हुआ, जब वो नौशी को ड्रॉप करके घर की तरफ आ रहा था तो अलार्म टोन बजने लगी। पहले तो हैरान हुआ, फिर यकायक उसे याद आया कि आज उसे परीसा से मिलने जाना है। उसने गाड़ी वहीं से वापस मोड़ी। उसका इरादा पहले उसके लिए शॉपिंग करने का था। परीसा परीसा आज फातिमा के बहुत इसरार पर उसके साथ बाहर गई थी। पहले तो फातिमा ने शॉपिंग की और फिर बाहर ही खाना खाकर दोनों ने हॉस्टल की राह ली। अब वो दोनों कमरे की तरफ बढ़ रही थी कि पीछे से वार्डन की आवाज़ पर उसे रुकना पड़ा। जी। परीसा उनकी तरफ देखते हुए बोली। फातिमा भी रुक गई। आपके हस्बैंड आए हुए हैं, काफ़ी देर से वेटिंग रूम में आपका इंतज़ार कर रहे हैं, आप जाकर उनसे मिलाइए। क्या परीसा, तुम्हारी शादी हो चुकी है और तुमने मुझे बताया भी नहीं? वार्डन के जाने के बाद फातिमा हैरत से चिल्लाते हुए बोली। फातिमा, तुम रूम में जाओ, मैं मिलकर आती हूँ। ऐसे कैसे, मैं भी तुम्हारे साथ जाऊँगी, तुम्हारे शौहर को देखूँगी। तुम जाओ ना प्लीज़, फिर कभी देख लेना। लेकिन क्यों? फिर बताऊँगी। अच्छा ठीक है, जा रही हूँ, मगर आज तुम मुझे अपने मुतालिक सब बताओगी। फातिमा उसकी संजीदगी को देखकर समझते हुए बोली। उसे किसी गड़बड़ का एहसास हुआ। ठीक, जाओ तुम। परीसा भी जल्दी रजामंद हुई। फातिमा के जाने के बाद उसने भी अपने कदम वेटिंग रूम की जानिब मोड़ लिए। अलियान के आने का सुनते ही जाने कहाँ उसके दिल की धड़कन तेज़ हो गई थी, और वजूद भी बेदम होता महसूस हो रहा था। अस्सलाम वालेकुम। रूम में एंटर होते ही उसने सलाम झाड़ा। वालेकुम सलाम, कहाँ थी? इतनी देर से वेट कर रहा हूँ तुम्हारा। अलियान झुंझलाए हुए लहजे में बोला। वो अपनी रूममेट के साथ बाहर गई हुई थी। दिल जो चाह के कह दे कि आप आधे घंटा इंतज़ार से उकता गए, जबकि मुझे तो दिनों से इंतज़ार जैसी सूली पर लटकाया हुआ है। क्यों? उसे कुछ शॉपिंग करनी थी। तुमसे कहा भी था कि अनजान लोगों के साथ ज़्यादा मेल जोल ना रखो, और तुम बाहर भी जाने लगी। अरे नहीं, फातिमा बहुत अच्छी लड़की है, मेरी उससे दोस्ती भी हो गई है। वो जल्दी से बोली। कितने दिन हो गए तुम्हें इससे मिले हुए, जो इतना जान गई हो कि वो अच्छी लड़की है और इतना एतबार के बाहर भी आने जाने लगी हो? वो अलियान को इस कम अकल लड़की पर गुस्सा आया। उसकी बातों से, हरकतों सकनात से परीसा धीमे से बोली। उसे जाने क्यों अलियान का डांटना अच्छा लगा। डांटना भी तो उसे जाता है जिसकी परवाह हो। अच्छा छोड़ो, तुम्हारी मर्ज़ी, जो चाहे करो। ये बताओ कैसी हो, और कोई परेशानी तो नहीं? मैं ठीक हूँ, आप बताएं कैसे हैं? दादा जान, आरफीन और राफे कैसे हैं? मैं भी ठीक, और वो सब भी। दादा जान को दुख तो हुआ होगा ना? वो दुख से बोली थी। हाँ, ज़ाहिर है शुरू के दिन दुखी थे। आरफीन और राफे भी उदास थे, मगर अब ठीक है, मैंने समझा लिया था। उन्होंने मुझे बुरा भला तो कहा होगा। उसे जाने क्यों तसल्ली नहीं हो पा रही थी। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, बल्कि दादा जान को तो तुम्हारी फ़िक्र थी कि तुम किस हाल में होगी, और रह गए आरफीन और राफे, तो वो दोनों तो पहले की तरह ही बेफिक्रे हैं। अब वो दोनों क्या सोचते हैं इसका तो मुझे नहीं पता, क्योंकि मुंह से तो उन्होंने कुछ नहीं कहा। अलियान ने तफसील बताई। अच्छा अब मैं चलता हूँ, ये मॉल से गुजरा था तो सोचा तुम्हारे लिए कुछ ले लूँ। कुछ देर बाद अलियान उठते हुए बोला, और शॉपिंग बैग उसकी तरफ बढ़ाए। ये भी रख लो। अब कि उसने वॉलेट से पैसे निकाल कर परीसा की तरफ बढ़ाए। नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं है। उसने फ़ौरन नफ़ी में सर हिलाया। आजे की ज़रूरत भी, अब ज़्यादा बातें मत करो और रख लो। उसे बात करने के लिए मुंह खोलता देख अलियान ने सजनिश की। जवाबन उसने खामोशी से उसके हाथ से पैसे पकड़ लिए। आप फिर आएंगे ना? वो उसके साथ बाहर तक निकल आई थी और अब उम्मीद भरे लहजे में पूछ रही थी। हाँ आऊँगा, क्यों नहीं। अब भी मैंने बहुत कोशिश की, मगर टाइम ना मिल सका, इसलिए इतने दिनों बाद आया हूँ। आइंदा कोशिश करूँगा कि जल्दी आऊँ। कोई बात नहीं, आप बेशक अर्से बाद आएँ, मगर आएँ, भूल ना जाइए।
ارے ایسی فضول باتیں ذہن میں ڈال کر پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا ٹھیک ہے، جا رہا ہوں، اپنا خیال رکھنا. خدا حافظ. خدا حافظ. الیان کے جانے کے بعد پریسا بھی واپس روم کی جانب بڑھ گئی. کیا پریسا، تم اتنی بیوقوف کیسے ہو سکتی ہو؟ ارے پاگل لڑکی، تمہیں وہ گھر نہیں چھوڑنا چاہیے تھا. پریسا جیسے ہی کمرے میں آئی فاطمہ کو اپنا انتظار کرتے پایا. اس کے آتے ہی وہ اسے پوچھنے لگی تو حقیقت کچھ دیر سوچنے کے بعد بالآخر اس نے فاطمہ کو سب بتا دیا. اور نتیجتاً اب فاطمہ اس پر چلا رہی تھی تو اور کیا کرتی، دوسرا کوئی آپشن بھی نہیں تھا. پریسا بے بسی سے بولی، تمہیں چاہیے تھا کہ تم پہلے دن ہی دادا جان کو سب کچھ سچ سچ بتا دیتی. ایسا میں نہیں کر سکتی تھی. کیوں نہیں کر سکتی تھی؟ کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی کہ میری وجہ سے دادا اور پوتے کے درمیان دراڑ آئے، اور دوسرا یہ کہ مجھ پر دادا جان کے علاوہ الیان کا احسان بھی تھا کہ اگر وہ اس وقت نکاح کے لیے راضی نہ ہوتا تو میری شادی تو ہو جاتی، نہ کسی لولہے لنگڑے کے ساتھ. اور الیان کتنا ظالم ہے، اسے ذرا رحم نہ آیا تم پر، ظلم بھی تم پر ہوا اور سب کی نظروں میں بری بھی تم بن گئی. کتنا شاطر انسان ہے یہ. تمہارے پاس الیان کا فون نمبر ہے تو دو کہ میں اسے ذرا دو تین باتیں کروں، یا اگر گھر کا ایڈریس ہے تو چلو کہ جا کر اس کے دادا کو ذرا بتائیں اس کے پوتے کے کرتوت. فاطمہ غصے سے بولی. نہیں ہے بھی نہیں، اور اگر ہو بھی تو ابھی ایسا کچھ نہیں کرنے والی میں. الیان نے جو بھی کیا اپنی محبت کے لیے کیا، اور تم سے بہتر کون جانے گا کہ محبت کے لیے انسان کیا کچھ کر گزرتا ہے. تم نے بھی تو اپنے باپ کو ناراض کیا ہے نا، کسی لیے، صرف اس محبت کے لیے ہی نا. لیکن ہاں، میرا ضمیر نہیں مرا. میں نے محبت میں اندھا پن دکھا کر کسی پر ظلم نہیں کیا. ضمیر تو الیان کا بھی زندہ ہے، جبھی تو میری خیریت معلوم کرنے آ جاتا ہے، ورنہ اگر نہ بھی آئے تو میں اس کا کیا بگاڑ سکتی ہوں. یہ تم اس کی اتنی طرفداری کیوں کر رہی ہو؟ کیونکہ بس ایسے ہی. پریسا کچھ کہتے کہتے رک گئی، جبکہ فاطمہ سمجھ گئی کہ وہ کیونکہ سے آگے کیا کہنا چاہتی تھی. اس کی دوست یک طرفہ محبت کے عذاب میں مبتلا ہو چکی تھی. یا اللہ، اس معصوم لڑکی کی خوشیاں اسے واپس لوٹا دے، اس کی محبت اسے لوٹا دے، اس شخص کے دل میں اس لڑکی کی محبت پیدا کر دے. فاطمہ نے خلوص دل سے اپنی اس معصوم سی دوست کے لیے دعا کی، اور خلوص دل سے کی گئی دعائیں ہی تو قبول ہوتی ہیں. بھائی آج آپ کہاں گئے تھے؟ وہ سب ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھے کھانا کھا رہے تھے جب عارفین نے کچھ یاد آنے پر الیان سے پوچھا. کیا مطلب کہاں گیا تھا؟ وہیں جہاں روز جاتا ہوں. الیان اس بیتو کے سوال پر حیران ہوا. بھائی آج ہم نے آپ کو شاپنگ مال میں دیکھا تھا. ہاں تو اس میں کیا خاص بات ہے؟ خاص بات یہ کہ آپ لیڈیز شاپنگ کر رہے تھے. رافع کی بات پر الیان کو اچھا لگا. عارفین نے جلدی سے پانی کا گلاس اس کی طرف بڑھایا، جبکہ دادا جان ٹھٹک کر اس کو دیکھنے لگے. تم لوگ میری جاسوسی کرتے پھر رہے ہو؟ الیان خود پر قابو پاتے ہوئے بولا تھا. ارے نہیں بھائی، ایسی بات نہیں ہے. وہ دراصل ہم بھی اپنے لیے شاپنگ کر رہے تھے، وہیں آپ کو دیکھا لیڈیز شاپنگ کرتے ہوئے تو حیرت ہوئی کہ اب تو بھابھی بھی نہیں ہے. پھر یہ شاپنگ کس لیے کی جا رہی ہے؟ عارفین نے جلدی سے وضاحت دی. اور پتہ ہے دادا جان، ہم نے بھائی کا پیچھا بھی کیا. بھائی شاپنگ مال سے سیدھا گرلز ہاسٹل گئے. رافع نے اب کی بار اپنا کارنامہ کنکھیوں سے الیان کو دیکھتے ہوئے دادا جان کو سنایا، جبکہ الیان دل ملا کر رہ گیا. یعنی کہ کمینوں نے ہاسٹل تک اس کا پیچھا کیا تھا؟ وہ دراصل میرے ایک دوست کی بہن ہاسٹل میں رہ رہی ہے، اس کے کہنے پر ہی اس کی بہن کی خیریت پوچھنے گیا تو اس لڑکی نے مجھے لسٹ تھما دی. مجبوراً مجھے یہ سب کرنا پڑا. الیان نے دادا جان کو وضاحت دی. اچھا. دونوں نے اچھا کو لمبا کھینچا. ویسے بھائی آپ کی دوست کی بہن خود نہیں کر سکتی تھی شاپنگ؟ نہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ یہاں نہیں ہے، یہاں کے راستوں سے لا علم ہے اور کہیں آنے جانے سے ڈرتی ہے، اس لیے اپنے بھائی کے کہنے پر مجھے لسٹ دے دی. اب خود تو میرے ساتھ جانے سے رہی. الیان ان دونوں کو گھورتے ہوئے بولا. دادا جان کے سامنے دونوں نے اسے اچھا خاصا شرمندہ کر دیا تھا. اگر دادا جان نہ ہوتے تو وہ ان دونوں کو جواب دینا ضروری بھی نہ سمجھتا. جو بھی ہو سوچتے دونوں، مگر مسئلہ دادا جان کا تھا. کتنی عجیب بات ہے نا کہ کہیں آنے جانے سے ڈرتی ہے اور رہتی ہاسٹل میں ہے. رافع عارفین کی طرف دیکھتے ہوئے بولا. پڑھنے آئی ہے، کوئی مستی کرنے نہیں. الیان نے دانتوں پر دانت جمائے. کیا پتہ مستی کرنے آئی ہو. اب ہر کوئی تم دونوں کی طرح آوارہ نہیں ہوتا. آپ کیوں اتنی سائڈ لے رہے ہیں؟ کس کی؟ اپنی دوست کی بہن کی. میں نے کب لی اس کی سائڈ؟ ابھی جواب دو. تم دونوں تو ہو ہی پاگل، ساتھ میں مجھے بھی پاگل کر رہے ہو. الیان پانی کا گلاس منہ سے لگاتے ہوئے بولا. ارے بیٹا، ان کی باتوں کا برا مت منایا کرو. دادا جان آپ ہی نے ان کو سر چڑھایا ہوا ہے. ہم تو چیئر پر بیٹھے ہیں، دادا جان کے سر پر تو نہیں. دیکھ لیا دادا جان، مذاق کی بھی حد ہوتی ہے آخر. الیان دل ملاتے ہوئے بولا. کیا حد ہوتی ہے؟ تم دونوں کا کچھ نہیں بن سکتا. الیان گہرا سانس لیتے ہوئے بولا. کیا ہمارا کچھ بننے والا تھا؟ اور بس. الیان کی برداشت جواب دے گئی. اس نے ان دونوں کو گھرتے ہوئے کرسی کھینچی اور باہر نکل گیا، کیونکہ اس کے خیال میں ان دونوں سے بحث سوائے وقت کے ضیاع کے کچھ نہ تھا. تم دونوں بھی نہ کبھی کبھار حد ہی کر لیتے ہو. الیان کے نکلتے ہی دادا جان بولے. کیا حد کر لیتے ہیں ہم؟ اب کے دونوں کا رخ دادا جان کی طرف ہوا.
نہیں بھائی نہیں، الیان جتنا جگر گوشہ مجھ میں نہیں ہے جو تم دونوں سے بحث میں الجھو۔ ان دونوں کو بحث کے موڈ میں دیکھ کر دادا جان نفی میں سر ہلاتے ہوئے بولے، ویسے دادا جان آپ کو بھائی کی اس من گھڑت کہانی میں کتنی سچائی نظر آئی؟ عارفین نے رازرانہ انداز میں پوچھا۔ 1% بھی نہیں، دادا جان سوچتے ہوئے بولے، ہے نا دادا جان؟ ضرور دال میں کچھ کالا ہے، ارے پوری دال ہی کالی ہے دادا جان۔ ہمیں بھائی کی مخبری کرنی چاہیے، یعنی دوسرے لفظوں میں مار کھانی چاہیے۔ رافع کی بات پر جواباً دادا جان بولے، جس پر تینوں کا کہکا جاندار تھا۔ جب کمرے میں بیٹھا الیان ان کہکوں پر پیچ و تاب کھاتے رہ گیا، یعنی اب تک اس کا موضوع زہر بحث تھا، اسے رہ رہ کر ان دونوں پر غصہ آیا تھا، آج تو دونوں نے حد ہی کر دی تھی۔ الیان کے آنے سے پریسا کی امید بن گئی تھی، اب وہ اور بھی شدت سے اس کا انتظار کرنے لگی تھی، اور اسی وجہ سے وہ فاطمہ کے بارہا کہنے پر بھی اس کے ساتھ باہر نہیں نکلتی تھی کہ کہیں الیان اس کی غیر موجودگی میں آئے اور اسے نہ پا کر ملے بغیر ہی چلا نہ جائے، اور اگر کبھی وہ بہت منتوں کے بعد اس کے ساتھ باہر آ بھی جاتی تو جلدی جلدی کرٹ لگائے رکھتی اور واپس آتی وارڈن سے پوچھتی کہ اس سے ملنے تو کوئی نہیں آیا تھا، کوئی سے اس کی کیا مراد تھی۔ یہ بات فاطمہ کے علاوہ وارڈن بھی اچھی طرح جانتی تھی، اور جب وارڈن نام میں سر ہلاتی تو اس کا چہرہ بھج سا جاتا تھا۔ یہ دیکھ کر وارڈن بھی شرمندہ سی ہو جاتی کہ اگر نہ کے بجائے ہاں میں سر ہلاتی تو کیا جاتا، کم از کم اس معصوم لڑکی کے چہرے پر رونق تو آ جاتی۔ اس بار انتظار ہی رہا، دن ہفتوں اور ہفتے مہینوں میں بدل گئے، یہاں تک کہ الیان نے وارڈن کو جو ایڈوانس دیا تھا اس کی مدت بھی پوری ہو گئی۔ اس ماہ کی رقم فاطمہ نے اس کی طرف سے جمع کروائی۔ یہ بات اسے وارڈن سے ہی معلوم ہوئی، کیونکہ فاطمہ نے تو اسے بتایا تک نہیں تھا۔ تب اسے احساس ہوا کہ فاطمہ کے اس پہ کتنے احسانات ہیں، اس نے کبھی مذاق میں بھی نہیں جتایا۔ وہ اپنے غم میں اتنی مگن تھی کہ اسے احساس ہی نہیں ہوا کہ اس کی ضروریات کیسے پوری ہو رہی ہیں۔ فاطمہ اس کا اتنا خیال رکھ رہی اور جواب میں اس نے ایک شکریہ تک نہیں کہا۔ یہ سب سوچ کر اسے اپنی لاپرواہی پر غصہ آیا اور خوب شرمندہ ہوئی۔ پہلے تو اس نے فاطمہ کا شکریہ ادا کیا، پھر وہ اپنے لیے کوئی معقول جاب ڈھونڈنے لگی، کیونکہ الیان کے دیے پیسے تو کب کے ختم ہو چکے تھے، اور فاطمہ کے بھی وہ بہت احسان لے چکی تھی۔ الیان کی طرف سے بھی وہ نا امید ہو چکی تھی، تو ظاہر ہے اب اسے اپنے لیے کچھ تو کرنا تھا۔ اب ساری عمر تو وہ فاطمہ کے بلبوتے پر نہیں گزار سکتی تھی۔ اپنے طور پر تو فاطمہ نے اسے بہت منع کیا، مگر اس نے اس کی ایک نہ سنی اور جاب کی تلاش شروع کر دی۔ چنانچہ وہ روز ہی کہیں نہ کہیں انٹرویو کے لیے جاتی اور منہ لٹکائے واپس آتی، تو فاطمہ کی چڑھاتی ہوئی ہنسی اسے رہا ہی نہ جاتا، اور فاطمہ سارا دن ہاسٹل میں کبھی یہاں تو کبھی وہاں پائی جاتی۔ وہ کوئی جاب وغیرہ نہیں کرتی تھی، کیونکہ اسے جاب کی ضرورت تھی بھی نہیں۔ اس کے اکاؤنٹ میں اتنی رقم تھی کہ وہ ساری عمر آرام سے گزار سکتی تھی، اور ہر ماہ جو بھائی اسے ملنے آتے تو چیزیں تو لاتے ہی ہوتے، ساتھ ہی رقم بھی دے جاتے۔ اس طرح اسے رقم اکاؤنٹ سے نکالنے کی ضرورت ہی نہ پڑتی۔ وہ تو چاہتی تھی کہ پریسا کے دماغ سے کسی طرح یہ جاب کا بھوت اتر جائے، مگر پریسا تھی کہ مانے ہی نہیں دے رہی تھی۔ اس کا یہی کہنا ہے کہ وہ مزید احسانات نہیں لے سکتی، کیونکہ جو لے چکی ہے وہ بھی کم نہیں، اور اس بات پر فاطمہ کا جی چاہتا کہ اس کا سر پھاڑ دے۔ فاطمہ بظاہر لاپرواہ نظر آتی تھی، مگر اندر سے دکھی تھی۔ کبھی کبھی تو اتنی اداس ہو جاتی کہ اس سے اداس اور کوئی اور نہ لگتا، اور تو اور اکثر رات کو تو پریسا نے اس کی سسکیاں بھی سنی تھیں۔ اس کے بھائیوں کو پریسا نے دیکھا تھا، تینوں ہی نرم مزاج اور پر اثر شخصیت کے حامل تھے، البتہ اس کے باپ کو ابھی تک نہیں دیکھا تھا، لیکن ذہن میں اس نے ایک انتہائی سخت، ظالم اور ضدی انسان کا خاکہ کھینچا ہوا تھا۔ دوسری طرف الیان اپنی زندگی میں اتنا مست و مگن تھا کہ کبھی بھولے سے بھی اسے پریسا کا خیال نہ آیا۔ وہ تو بالکل بھول ہی گیا کہ پریسا نامی کوئی لڑکی بھی تھی اس کی زندگی میں۔ نوشی کے ساتھ اس کی پھر وہی روٹین شروع ہو چکی تھی، شاپنگ، ہوٹلنگ اور رات دیر تک فون پر باتیں کرنا۔ جب اس سب کے بعد وہ رات گئے بستر پر آتا تو منٹوں میں اسے نیند آ لیتی۔ اسے کسی کا خیال آ بھی کیسے سکتا تھا؟ اسے کیا پتا تھا کہ کوئی اس کے انتظار میں رہتا ہے؟ کسی کی آنکھیں خشک و ویران ہو گئی ہیں اس کی راہ تکتے تکتے۔ اسے کیا معلوم کہ وہ کسی کی نیندیں اڑانے کا سبب بن چکا ہے۔ تمہارا چہرہ بتا رہا ہے کہ خیر سے آج بھی تم ناکام لوٹی ہو۔ آج پھر وہ انٹرویو کے لیے گئی تھی اور تھکی ہاری ناکام و نامراد ہی لوٹی تھی۔ اس کی تھکن زدہ چہرے کو دیکھتے ہوئے فاطمہ نے اس پر طنز کیا۔ ہاں، تم جیسے دوستوں کی دعاؤں سے، پریسا نے بھی جواباً طنز سے کام لیا۔ روز صبح جب وہ انٹرویو کے لیے نکلتی تو پیچھے سے فاطمہ کی دعا ضرور سنتی، جو کہ پریسا کے خیال میں دشمنوں کو بھی نہیں دی جاتی۔ دعا کچھ یوں ہوتی کہ اے اللہ پاک، آج بھی اس کو خیر سے ناکام ہی لوٹ آنا، آمین۔ ہم جیسے دوستوں کی دعائیں ہمیشہ تمہارے ساتھ رہیں گی، فکر مت کرو۔ فاطمہ بھی ایک نمبر کی ڈھیٹ اس کا طنز نظر انداز کر کے فخر سے بولی۔ او تو پھر تو خدا ہی حافظ۔ پریسا نے گہرا سانس لیا۔ تمہارے جیسی بے وقوف، پاگل اور احمق لڑکیوں کا خدا ہی حافظ ہوتا ہے، فاطمہ دانت پیستے ہوئے بولی۔ اور اپنے بارے میں کیا خیال ہے؟ میرے جیسی لڑکیوں کو تو لوگ آئیڈلائز کرتے ہیں۔ اس نے فخر سے فرضی کالر جھاڑا تھا۔ خوش فہمی تمہاری صحبت کا اثر ہے، فاطمہ نے اسی پر الزام دھرا۔ میں نے کب خوش فہمیاں پالی ہیں؟ وہ چونکتے ہوئے بولی۔
کیا تمہیں یہ خوش فہمی لاحق نہیں کہ تمہیں جاب مل جائے گی؟ اسے خوش فہمی نہیں بلکہ امید کہا جاتا ہے۔ پریسا نے اس کی تصحیح کی۔ ارے بھاڑ میں جائے ایسی امید، تمہیں پتہ ہے پریسا، جب ہم کسی ناممکن کام کے لیے امید باندھتے ہیں نا، وہ دراصل خوش فہمی ہی ہوتی ہے۔ فاطمہ تلخی سے بولی، اس دنیا میں کوئی بھی کام ناممکن نہیں ہوتا۔ تم مجھے مایوس کر رہی ہو، حالانکہ اچھے دوست مایوسی سے نکالنے کی کوشش کرتے ہیں دوستوں کو۔ میں صرف حقیقت بتا رہی ہوں جو کہ اچھے دوستوں کو کرنا چاہیے۔ ہاں، اس دنیا میں کوئی بھی کام ناممکن نہیں، مگر یہ کال تمہارے جیسے لوگوں پر فٹ نہیں آتا۔ کیوں؟ کیونکہ جو شخص اپنے حق کے لیے آواز اٹھانے کے بجائے کنارہ کشی کر لے، وہ کیسے کسی ناممکن کام کو ممکن بنا سکتا ہے؟ فاطمہ کا اشارہ جس طرف تھا وہ اچھی طرح سمجھ گئی تھی۔ مجھے ایسا کیوں لگتا ہے کہ جب میں ناکام لوٹتی ہوں تو تمہیں خوشی ہوتی ہے؟ اس نے بات بدلی۔ جی بالکل مجھے خوشی ہوتی ہے۔ فاطمہ نے اس بات کا اعتراف کیا۔ مگر کیوں؟ وہ جھنجھلائی۔ کیونکہ میں نہیں چاہتی کہ تم نوکری کر کے ذلیل و خوار ہو۔ تم مجھے اپنے احسانوں تلے دابنا چاہتی ہو۔ تم یہ ہر وقت احسان احسان کی رٹ کیوں لگائے رکھتی ہو؟ کیونکہ یہی حقیقت ہے۔ تمہیں پتہ ہے میں ہر کسی سے جلدی فری ہو جاتی ہوں، مگر دوستی میں نے آج تک کسی سے نہیں کی۔ تمہیں میں نے سچے دل سے اپنی دوست مانا ہے، اپنی بہن سمجھا ہے۔ مجھے بہت پیار ملا ہے بھابھیوں سے بھی، مگر بہن میں نے صرف تمہیں ہی سمجھا۔ لیکن مجھے نہ جانے کو ایسا لگتا ہے کہ تمہیں میری دوستی گوارا نہیں۔ اب کہ فاطمہ سنجیدگی سے بولی، اور فاطمہ کی سنجیدگی ہی تو اس کے آسان خطا کر لیتی تھی، کیونکہ وہ بہت کم ہی سنجیدہ ہوتی تھی، اور یہ بات فاطمہ جانتی تھی، اس لیے تو اسے قائل کرنے کے لیے سنجیدگی کا لبادہ اوڑھ لیتی تھی اکثر۔ ایسی بات نہیں ہے کہ تم بھی میری زندگی میں آنے والی پہلی اور آخری دوست ہو، تو پھر تمہیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ دوستی میں احسانات، مروت، تکلف وغیرہ کی کوئی گنجائش نہیں ہوتی۔ دیکھو فاطمہ، تمہاری بات ٹھیک ہے، لیکن کب تک؟ کیا ساری زندگی میں؟ ہاں، ساری زندگی، کیونکہ دوستی جیسا رشتہ عمر بھر کے لیے ہوتا ہے، کچھ پل، دنوں، ہفتوں، مہینوں یا سالوں کے لیے نہیں۔ فاطمہ اس کی بات کاٹتے ہوئے بولی، بس اب میں نے سوچ لیا کہ جب تک کوئی معقول جاب نہیں ملتی تب تک میں کسی پرائیویٹ اسکول میں ٹیچنگ کروں گی۔ ٹیچنگ کی سیلری سے تمہارے ہاسٹل کا کرایہ بھی پورا نہیں ہوگا۔ پریسا نے اعتراف کرنے والے انداز میں سر ہلایا۔ ایک تو مجھ میں ویسے بھی ہمت نہیں ہے، اور جو تھوڑی بہت ہے وہ تو تم ختم کرنے پر تلی ہوئی ہو۔ پریسا بیڈ کے پوسٹ سے ٹیک لگاتے ہوئے بولی، ہے پھر بھی تمہاری ہمت جواب دینے والی نہیں لگتی۔ فاطمہ نے گہرا سانس بھرا۔ تمہارے جیسی عجیب دوست میں نے کبھی نہیں دیکھی، دیکھوں گی میں نہیں، ویسے تم بھی کسی عجوبے سے کم نہیں ہو۔ اور پھر فاطمہ کے ساتھ جیسے معجزہ ہی رونما ہو گیا تھا۔ اس کے والد نے اپنی ضد چھوڑ دی تھی، اور اب وہ خود فاطمہ کو لینے آ رہے تھے۔ فاطمہ کو بھائی نے کال کر کے بتایا تھا کہ اپنا بوریا بستر باندھ لو، ہم آ رہے ہیں تمہیں لینے۔ فاطمہ تو سنتے ہی جیسے پاگل ہی ہو گئی تھی، اس کی خوشی چھپائی نہیں چھپ رہی تھی۔ پریسا نے بھی خوشی سے اسے گلے لگا لیا تھا۔ پریسا کو حیرت کا جھٹکا لگا تو تب لگا جب فاطمہ اپنے سامان کے ساتھ ساتھ اس کا سامان بھی باندھنے لگی۔ فاطمہ یہ کیا کر رہی ہو تم؟ پریسا سے تو حیرت کے باعث بولا بھی نہیں گیا۔ کیوں؟ تمہاری نظر کام نہیں کر رہی کیا؟ نظر آ رہا ہے اس لیے تو پوچھ رہی ہوں، اگر نظر آ ہی رہا ہے تو پھر پوچھنے کا سوال ہی نہیں بنتا۔ خیر، پھر بھی بتائی دے رہی ہوں کہ تم بھی میرے ساتھ جا رہی ہو۔ فاطمہ کی آرام سے کہی گئی بات اس سے تو گویا کرنٹ ہی لگ گیا۔ کیا؟ پریسا تقریباً چلائی۔ ہاں۔ اس نے ہاں کو لمبا کھینچا۔ تم پاگل تو نہیں ہو گئی کہیں؟ ہاں، پاگل تو میں واقعی ہوں، آخر تم جیسی پاگل سے دوستی جو کی ہے۔ میں تمہارے ساتھ نہیں جا رہی، یہ بات کان کھول کر سن لو۔ تم جا رہی ہو اور تم بھی یہ بات کان کھول کر سن لو۔ ہرگز نہیں۔ پریسا نے نفی میں سر ہلایا۔ تم ہمیشہ میرے ساتھ بحث ہی کرنا، کبھی آرام سے میری بات نہ ماننا، اور تم ہمیشہ اپنی ہی من مانا۔ ہاں تو میں مانتی بھی ہوں اگر مگر حق بات، اور تمہارے خیال میں غلط بات کرتی ہوں؟ جی بالکل۔ خیر جو بھی ہے، لیکن اب تمہاری نہیں چلے گی۔ پریسا اٹل لہجے میں بولی۔ فضول بحث نہ کرو پریسا۔ کیا یہ فضول بحث ہے؟ وہ صدمے سے بولی۔ تو اور کیا؟ دیکھو پریسا، اپنے گھر والوں کو بھی بتا دیا ہے، تمہارے متعلق انہیں کوئی اعتراض نہیں ہے تمہارا میرے ساتھ جانے پہ۔ اگر تمہارے ذہن میں ایسا کوئی خناس ہے تو نکال دو، اور خدا را اب میرے ساتھ زیادہ بحث نہ کرو۔ یقین جانو میرے گھر والے بہت اچھے ہیں، مجھ سے بھی زیادہ ہے، تمہیں ان کی وجہ سے ٹینشن نہیں ہوگی۔ ایسی بات نہیں ہے تو کیسی بات ہے؟ بس ایسے ہی یار، مجھے اچھا نہیں لگتا۔ تمہیں تو کچھ بھی اچھا نہیں لگتا سوائے اس الیان کھڑوس کے۔ فاطمہ کی بڑبڑاہٹ پر پریسا نے اسے گھریوں سے نوازا۔ الیان کو کھڑوس کہنے پر؟ دیکھو پریسا، تم میرے ساتھ گھر چلی جاؤ، جب میری شادی ہو جائے گی تو پھر میرے ساتھ چلی جانا، میں ذیشان سے بات کر لوں گی۔ فاطمہ نے تحمل سے اسے سمجھایا، جبکہ پریسا کو تو گویا آگ ہی لگ گئی اس کی بات پہ۔ یعنی پہلے میں تمہارے ساتھ گھر جاؤں اور پھر وہاں سے رخصت ہو کر تمہارے سسرال؟ حد ہو گئی ہے فاطمہ، یعنی حد ہی ہو گئی۔ اچھا چلو ایسا کرتے ہیں کہ تم اب میرے ساتھ جاؤ، میری شادی تک وہاں رہو، شادی کے بعد میں بھائی سے بات کر لوں گی، وہ اپنے آفس میں ہی تمہیں جاب پر رکھ لیں گے، پھر اس کے بعد تم جہاں رہنا چاہو وہیں رہنا، میں کچھ نہیں کہوں گی۔ تم اپنے بھائی سے کہہ کر پہلے بھی جاب دلوا سکتی تھی۔ پریسا شکوہ کنا لہجے میں بولی تھی۔ ہاں لیکن اب میں تمہارے جاب کرنے کے حق میں نہیں تھی تب۔ اچھا
अब तो जाओगी ना? फातिमा ने एक बार फिर पूछा। मुझे अच्छा नहीं लगेगा ना? मैंने कहा ना कि तुम्हें कुछ भी अच्छा नहीं लगता। अब तो तुम इस हॉस्टल से ज़रूर ही निकलोगी, या तो मेरे साथ जाओगी या फिर हॉस्टल। अब तुम खुद ही फैसला कर लो कि कहाँ जाना पसंद करोगी। फातिमा ये कहकर फिर से काम में लग गई, जबकि परीसा खामोशी से एक जगह बैठकर उसे देखने लगी, क्योंकि अब बहस करना फजूल था। यानी करनी तो उसने अपनी ही थी। तुम्हें तरस नहीं आ रहा मुझ पर? मैं थक गई हूँ, आओ ज़रा मेरी मदद करो। कुछ पल की खामोशी के बाद कमरे में फातिमा की आवाज़ गूंजी। नहीं, खुद ही करो जो करना है। परीसा नाराज़गी से बोली। देख लूँगी, तुम्हें फिक्र ना करो, खूब बदले लूँगी वक्त आने पर। बहुत ही ज़िद्दी लड़की हो, बाप को हरा डाला। फातिमा के वालिद उसे गले लगाते हुए बोले। बाबा, हार जीत तो लड़ाई में होती है, हम जब लड़े ही नहीं तो हार का क्या सवाल। फातिमा मुस्कुराते हुए बोली। बातें तो बड़ी बड़ी सीख ली हैं, हाँ ना? बस ये किसी की सोबत का असर है। फातिमा प्रीसा की जानिब देखते हुए बोली। ओह, मैं भी सोचूं कि मेरी ये पागल बेटी क्यों इतनी डिसेंट डिसेंट लग रही है। कौन है जिसने तुम्हें इंसान बनाया? बाबा शरारत से बोले। बाबा, मैं पहले से ही इंसान थी। जी बेटा जी, हम जानते हैं। अच्छा बाबा, इससे मिलें, ये है मेरी प्यारी सी दोस्त परीसा। मैं इसी की बात कर रही हूँ, बहुत अच्छी लड़की है मगर कुछ खिसकी हुई है। इसका तारुफ कराते हुए आखिर में फातिमा शरारत से उसकी जानिब देखते हुए बोली। ज़ाहिरा खिसकी हुई तो होगी, आखिर तुम्हारी फ्रेंड जो है। अब कोई सीधा साधा बंदा तो तुमसे दोस्ती करने से रहा। फातिमा का छोटा भाई उसे छेड़ते हुए बोला। उसकी बात पर परीसा बेख्तियार मुस्कुरा दी। वो उसे आरफीन और राफे की ही उम्र का लगा था और इन्हीं की तरह शरारती भी। फातिमा के वालिद ने उसके सर पर शफकत से हाथ रखा तो उसकी आंखें भर आईं। कितने दिनों बाद आज किसी बड़े ने उसके सर पर शफकत से हाथ फेरा था। घर में फातिमा की वालदा, भाई और भाभियां भी इतने पुरतपाक से उससे मिली जितना कि फातिमा से उनके इस अंदाज से लग ही नहीं रहा था कि वो इनके लिए नई है या अजनबी है। परीसा ने फातिमा के वालिद के मतलब जो खाका जहन में खींचा हुआ था वो बिल्कुल गलत था। उसका बाप भी उसके भाइयों की तरह नरम मिजाज और पुरअसर शख्सियत का हामिल था। इन्हें देखकर बिल्कुल भी नहीं लग रहा था कि वो सख्त मिजाज इंसान है। और जब परीसा ने यही बात जब फातिमा को बताई तो पहले तो वो देर तक हंसती रही और फिर खाने के टेबल पर उसने सबके सामने अपने वालिद से भी कह दिया, जिस पर सब हंसने लगे थे। अरे बेटा, मैं बिल्कुल भी इतना जालिम नहीं हूँ, वो तो बस फातिमा की जिद पर गुस्सा आ गया था। सुनो लड़की, ये बहुत ही जालिम और जाबिर किस्म के शख्स है। फातिमा का छोटा भाई उसे डराने वाले अंदाज में बोला। तुम चुप नहीं रह सकते? फातिमा ने उसे टोका। नहीं, बल्कि तुम चुप नहीं रह सकती, जब से आई हो बोले जा रही हो टर टर टर, बदतमीज इंसान। फातिमा ने दांत पीसे। जाहिल लड़की, आगे से जवाब हाजिर था। गवार, अहमक, अहमक इब्ने अहमक। बाबा, आपको हमें कह दिया, वो मुंह पर हाथ रखते हुए बोला। मैंने तुम्हें कहा है जाहिल, तुमने भी कहा है अहमक इब्ने अहमक, यानी अहमक का बेटा अहमक। तो जाहिर है बाबा को ही कह दिया ना। उसकी वजाहत पर सबकी हंसी छूट गई। फरीसा भी मुस्कुराने लगी थी। फातिमा के छोटे भाई को देखकर उसे आरफीना और राफी याद आ गए। वो दोनों भी ऐसे ही थे, अगले बंदे को बिल्कुल जिच ही कर देते थे। फातिमा के घर आने के दूसरे दिन ही जीशान के घर वाले आए थे और शादी की तारीख फिक्स करके ही गए थे। फातिमा के वालिद ने बात चाह के कुछ टाइम दे दे, मगर इन लोगों को शादी की जल्दी थी, सो चारों नचार इन्हें मानना ही पड़ा। डेट फिक्सिंग के बाद घर में शादी की तैयारियां जोर शोर से जा रही थी। रोज़ बाजारों के चक्कर लगते क्योंकि वक्त कम था और काम ज़्यादा। फातिमा के साथ शॉपिंग पर परीसा तो लाजमी ही जाती थी। इसके अलावा कभी छोटी भाभी तो कभी बड़ी भाभी साथ हो लेती। फातिमा शॉपिंग में इतनी नखरे करती कि सब आहो फगा करते रह जाते। घर में भी फातिमा उसे अपने साथ किसी न किसी काम में मशगूल ही रखती थी। वो उसे तन्हाई के मौके कम ही फराहम करती थी, क्योंकि वो जानती थी कि तन्हाई पाते ही अपने दिल का बोझ हल्का करने लगती, यानी कि रोने लग जाती। वो जब भी अकेली होती उदासी उसके गिर्द डेरे डाल लेती थी। फातिमा के घर वालों ने उसे घर के फर्द की सी हैसियत दी थी। उसके भाई और वालिदैन तो अच्छे थे ही, लेकिन उसकी भाभियां भी बहुत अच्छी थीं और उसे वो फातिमा को बिल्कुल अपनी छोटी बहनों की तरह ट्रीट करती थीं। हाय हम जैसे नाकारा लोग, अगर रूठ जाएं तो कोई मनाने भी नहीं आता। अलियान की नज़र यूं ही साइड टेबल पर रखी किताब पर पड़ी तो मुताले के ख्याल से उठा लिया। किताब के पहले सफ़े पर ही ये शेर लिखा हुआ था। शेर के नीचे परीसा का साइन देखकर बेअख्तियार उसके मुंह से ओह निकला। ये किताब शायद परीसा लाइब्रेरी से उठा कर लाई थी और उसके जाने के बाद कमरे में ही पड़ी रह गई थी। अलियान को याद आया कि कितने माह हो गए थे उसे परीसा से मिले। ना जाने वो क्या सोचती होगी मेरे मुतल्लिक। उफ अलियान, कितने लापरवाह इंसान हो तुम। बीवी तक को भूल गए हो। बीवी, वो बीवी लफ्ज़ पर लम्हे भर को रुका। खैर जो भी है वो मेरी जिम्मेदारी थी, मुझे उससे लापरवाही नहीं बरतनी चाहिए थी। वो मुसलसल खुद को मलामत किए जा रहा था। उसके दिल पर एकदम से बोझ आन पड़ा था। इंशाल्लाह कल पहली फुर्सत में जाऊंगा हॉस्टल, उसने दिल में इरादा करते हुए किताब वापस अपनी जगह पर रखी। उसका दिल उचाट हो गया था। उसे शर्मिंदगी ने आन घेरा था। जो भी था, इंसानियत के नाते ही उसे परीसा की खबर रखनी चाहिए थी। जो हुआ इसमें उसका तो कोई कसूर ना था। रात भर वो इतना पेशमान रहा था कि सुबह होते ही वो बिना नाश्ता किए परीसा से मिलने हॉस्टल जाने के लिए निकल गया।
पीछे से आरफीन और राफे पूछते रह गए कि भाई इतनी सुबह सुबह कहाँ जा रहे हैं, नाश्ता तो कर लें, मगर वो आता हूँ कहकर निकल गया। हॉस्टल आकर जब उसने वार्डन से परीसा के मुतालिक पूछा तो पहले तो वार्डन उसे इतनी मुद्दत बाद देखकर हैरान हुई। वार्डन के चेहरे पर हैरानगी देखकर उसने शर्मिंदगी से सर नीचे कर लिया और फिर बताया कि परीसा को यहाँ से गए तकरीबन 2 माह हो गए हैं। क्या वो यहाँ से जा चुकी है? पर कहाँ गई है, आपको कुछ इल्म है? मुझे कुछ नहीं पता कि कहाँ गई है। हाँ, अलबत्ता इतना जानती हूँ कि वो अपनी रूममेट के साथ गई थी। रूममेट के साथ? उसकी रूममेट का कोई अता पता है आपके पास? मैं ज़्यादा तो नहीं जानती, बस इतना पता है कि इस लड़की का नाम फातिमा था। वो अच्छे खासे घराने से ताल्लुक़ रखती थी, बाप से नाराज़गी की वजह से यहाँ रह रही थी। फिर उसका बाप उसे लेने आ गया तो वो आपकी वाइफ को भी साथ ले गई। उसके वालिद का नाम अब्दुल रऊफ़ था। वार्डन ने तफसील बताई। वो लड़की कैसी थी, मतलब किस टाइप की थी? हाँ, वो अच्छी लड़की थी, कोई ऐसी वैसी नहीं थी। आपकी वाइफ से उसकी गहरी दोस्ती हो गई थी, इसलिए साथ ले गई। लेकिन आपको नहीं लगता कि आपने कुछ ज़्यादा ही लापरवाही का मुजाहरा किया है? वार्डन ने आखिर दिल में मचलता सवाल पूछ ही लिया। जी, वो बस कुछ मजबूरियाँ थी। वो शर्मिंदगी से बोला। प्रीसा अच्छी लड़की थी, आपका इंतज़ार था उसे। वो जब भी कभी अपनी दोस्त के साथ कहीं बाहर निकलती तो वापस आते ही मुझसे पूछती कि उससे मिलने तो कोई नहीं आया था, और जब मैं ना करती तो बहुत उदास हो जाती थी। वार्डन की बात पर वो मज़ीद शर्मिंदा हुआ। उसने इनका शुक्रिया अदा किया और वापसी की राह ली। और फिर सारा दिन वो परेशान रहा। ऑफिस में भी इससे कोई काम नहीं हो पाया था। उसे बारहा परीसा का ख्याल आ रहा था। वो लाख सर झटकने की कोशिश करता, लेकिन उसका ख्याल भटक कर फिर से आ जाता। मुसलसल सोचते सोचते उसके सर में दर्द हो गया था, इसलिए वो वक्त से पहले ही ऑफिस से निकल आया। घर तो वो आराम के गर्ज से ही आया था कि चलो कुछ देर आराम करेगा तो जहन फ्रेश हो जाएगा, मगर अपने कमरे में आकर बेड पर नीम तराश होते ही उसकी आंखों के सामने परीसा का चेहरा आ गया और लाख सर झटकने के बावजूद महव न हुआ। उसे यकदम से कमरे के खालीपन का एहसास हुआ। उसने यूं ही सामने निगाह दौड़ाई जिस पर वो हमेशा पाई जाती थी। कितना खाली सा लग रहा था उसे। आज एहसास हुआ, हालांकि यह एहसास उसे दूसरे दिन ही होना चाहिए था। ना जाने कहाँ और कैसी हालत में होगी जिसके साथ गई है, जाने वो कैसी लड़की होगी, कहीं गलत हाथों में ना चली गई हो। इतनी बेवकूफ़ तो नहीं थी। अगर बेवकूफ़ ना होती तो वो जाने के बजाय उसके दादा जान को हकीकत बता देती। सोचों का एक तूफान था जो उसके जहन में हचकोले ले रहा था। कभी क्या सोचे जा रहा था और मुसलसल खुद को मलामत किए जा रहा था। मुझे उसके साथ कोई राब्ता रखना चाहिए था, कम से कम एक मोबाइल फ़ोन ही ले देता, ताकि अगर उसे कोई परेशानी पेश आती तो कॉल पर बता देती और मुझे भी अब इतना ख्वार ना होना पड़ता। अब मैं उसे ढूंढूं भी तो कहाँ? अब इस लड़की के नाम और उसके बाप के नाम से तो मैं उसे ढूंढने से रहा। सुबह उठते ही सबसे पहले यही ख्याल उसके जहन में आया, भाड़ में जाए, मैं क्यों उसके मुतालिक सोचकर अपने सर में दर्द किए बैठा हूँ। जहाँ भी गई है अपनी मर्जी से गई है, वैसे भी कोई दूध पीती बच्ची नहीं थी। वो सर झुटकते हुए उठ खड़ा हुआ और ऑफिस जाने की तैयारी करने लगा। अपनी तरफ से तो वो प्रीसा को भाड़ में झोंक चुका था, मगर आइंदा दिनों में उसे पता चल गया कि ये इतना आसान नहीं है। वो अपनी कैफियत समझने से खुद कासिर था। वो ज़रूरत से ज़्यादा खामोश हो गया था। खैर, कम को तो वो पहले से ही था, मगर जो थोड़ा बहुत बात कर लिया करता था अब वो भी नहीं करता था। ऑफिस से आते ही सीधा कमरे में चला जाता। हर वक्त की सोचों से सर में दर्द रहने लगा था, और तो और अब तो उसे नींद की गोलियां भी लेना पड़ती थी। उसे क्या होता जा रहा था वो खुद हैरान था। हर चीज़ से उसका दिल उचाट हो चुका था। पहले जो वो आरफीन और राफी की शरारतों पर इन्हें डांटता, अब ये भी नहीं करता था। वो उसके सामने बैठे शोर कर रहे होते और वो यूँ बैठा जैसे वहाँ पर हो ही ना। उसकी ये बदलती कैफियत उन्होंने भी नोट की थी। दादा जान ने उससे पूछा भी था कि कुछ हुआ है, मगर वो कुछ नहीं कहकर इन्हें टाल गया था। जब वो खुद अपनी कैफियत समझने से कासिर था तो इन्हें क्या बताता। उसकी ये हालत तो उसे भी ना हुई थी जब परीसा से शादी पर नूशी ने उससे कतई ताल्लुक़ कर लिया था। तो फिर अब परीसा के जाने पर वो क्यों इतना बेचैन और बेकरार था? क्यों वो उसकी हवासों पर इतना सवार हो गई थी? क्यों रात को सोने से पहले आखिरी ख्याल उसी का आता और सुबह होते ही पहला ख्याल उसी का होता? क्यों उसे इतनी फ़िक्र खाई जा रही थी उसकी? इन्हीं सवालात के जवाब उसके पास भी ना था। अब तो उसके दिल नौशी से बात करने को भी ना चाहता था। अगर वो खुद से कॉल करती तो भी वो अटेंड ना करता। जब हमारे हवासों पर कोई शख्स इतना सवार हो जाए कि सोते जागते हम उसी को सोचते रहें, हमारे ख्यालात का महवर वो एक शख्स ही हो, तो समझ लेना चाहिए कि हमें उस शख्स से मोहब्बत हो गई है। राफे को किताबें पढ़ते रहने का शौक़ था, और कभी उसे कोई शेर या इक़्तिबास पसंद आ जाता तो वो शुगल में आकर तेज़ आवाज़ में पढ़ता। आरफीन के बारहा मना करने पर भी वो अपनी इस आदत से बाज ना आता। इसका मतलब है कि मुझे भी प्रीसा से मोहब्बत हो गई है। इस वक्त वो कमरे में था, मगर राफे की आवाज़ उसके कानों में पड़ गई थी। नहीं, मुझे कैसे मोहब्बत हो सकती है उससे? मैं तो खुद उससे तंग आ चुका था, तो फिर उसकी इतनी फ़िक्र क्यों खाई जा रही है? ये तो महज हमदर्दी है और कुछ नहीं। वो खुद से ही सवाल और जवाब करके अपने आप को तसल्ली दे रहा था,
اور پھر ہر گزرتے دن کے ساتھ وہ جتنا اس خیال کو جھٹلاتا وہ اور زور پکڑ لیتا۔ وہ کہتا نہیں ہے محبت، اور دل کہتا ہے۔ آخر کار خود سے لڑتے لڑتے تھک ہار کر اس نے اعتراف کر ہی لیا کہ ہاں واقعی وہ محبت جیسے مرض میں مبتلا ہو چکا ہے۔ تو پھر نوشی سے جو تعلق تھا وہ کیا وہ محبت نہ تھی؟ یا پھر ایک ہی وقت میں دو لوگوں سے محبت ہو سکتی ہے؟ نہیں، جو احساسات میرے پریسا کے لیے ہیں وہ نوشی کے لیے نہ تھے۔ وہ تو ایک وقتی لگاؤ تھا اور کچھ نہیں۔ وہ خوف خود ہی جواب اخذ کیے جا رہا تھا۔ نوشی نے پھر کیوں اس سے رابطہ نہیں کیا؟ یہ بات اسے وقت سے سمجھ آئی جب اس نے اسے کسی اور امیر زادے کے ساتھ گھومتے دیکھا۔ الیان کو حیرت نہیں ہوئی بلکہ اسے تو الٹا خوشی ہوئی کہ چلو جان چھوٹی، ورنہ تو بہت مشکل ہو جاتا۔ البتہ نوشی کو کسی اور کے ساتھ دیکھ کر اسے پریسا کی کہی گئی بات یاد آئی کہ اگر نوشی کو تم سے محبت ہوتی تو وہ تمہیں 6 ماہ کا ٹائم نہ دیتی، اور نہ ہی کسی اور سے شادی کرنے کی بات تو درکنار ایسا سوچتی بھی نہ، کیونکہ جن سے محبت کی جاتی ہے انہیں ہر خوبی و خامی کے ساتھ اچھے برے ہر حال میں قبول کیا جاتا ہے، نہ ہی انہیں آزمائش میں ڈالا جاتا ہے اور نہ ہی شرائط رکھی جاتی ہیں۔ اس وقت تو اس کی اس بات کو کوئی اہمیت نہیں دی تھی، لیکن اب اسے اس کا کہا بالکل صحیح لگ رہا تھا۔ اب تو اسے پریسا کی ایک ایک بات یاد آ رہی تھی۔ اب اسے احساس ہو رہا تھا کہ اس نے کتنا دل دکھایا اس معصوم لڑکی کا، کتنا بد لحاظ ہو گیا تھا وہ، حالانکہ اس کی تربیت ایسی نہ تھی۔ انہیں تو دادا جان نے صرف اور صرف محبت سکھائی تھی کہ ہر اچھے برے انسان کے ساتھ نرمی اور محبت سے پیش آئے۔ پھر نہ جانے کیسے وہ اتنا سخت اور ظالم ہو گیا تھا اس لڑکی کے لیے۔ اس دل کسی بھی کام میں نہ لگ رہا تھا۔ آفس میں بھی یوں ہی بیٹھا سوچتا رہتا، نہ وہ کام سے ٹھیک سے کر پا رہا تھا اور نہ ہی کوئی میٹنگ اس سے اٹینڈ ہو پا رہی تھی۔ اپنی طرف سے تو اس نے بھرپور کوشش کی تھی پریسا کو ڈھونڈنے کی، لیکن بے سود۔ آخر وہ اسے ڈھونڈتا اس سے اتنے بڑے شہر میں، اور کیا پتا وہ اس شہر میں ہی تھی یا کسی دوسرے شہر نہ چلی گئی ہو۔ جب اس کے پاس کوئی کلو ہی نہیں تھا کیسے ڈھونڈتا اسے؟ اس دن بھی جب وہ رات کو تھکا ہارا کمرے میں آیا تو سامنے خالی صوفہ اس کا منہ چڑھا رہا تھا۔ اس نے اپنے غصے پر کنٹرول نہ رکھتے ہوئے پوری شدت سے صوفے کو ایک لات ماری، جیسے صوفے کے ویران ہونے میں ہی اس کا قصور ہے۔ صوفے پر تو خیر کچھ اثر نہ ہوا، مگر لات چونکہ شدید قسم کی تھی تو اتنی اس کے پاؤں پر چوٹ کی بھی شدید قسم کی آئی، جس کے نتیجے میں وہ اگلے 3 دن آفس نہیں گیا، گھر میں ہی لنگڑاتا رہا۔ دادا جان کے پوچھنے پر مختصر بتایا کہ بس بے احتیاطی میں لگ گئی۔ دادا جان نے تو خریدنا مناسب نہ جانا، مگر عارفین اور رافع نے بارہا پوچھا کہ کیسے لگ گئی، کیا کر رہے تھے، ایسی بھی کیا بے احتیاطی وغیرہ، مگر اس نے ان دونوں کو جواب دینا مناسب نہ سمجھا۔ دادا جان آج ہم نے پریسا بھابھی کو دیکھا تھا۔ رافع کی بات پر دادا جان تو چونکے ہی چونکے۔ الیان جو کہ کب سے اخبار میں سر دیے بیٹھا تھا، اس نے سر اٹھایا اور بے قراری سے پوچھا، کہاں دیکھا تم لوگوں نے اسے؟ شاپنگ مال میں، کوئی لڑکی بھی تھی ان کے ساتھ۔ شاپنگ بیگ سے دونوں کے ہاتھ بھرے ہوئے تھے۔ ہم میں تو بہت خوش سے ان کی طرف بڑھنے لگے تھے، مگر بھابھی کی نظر ہم پر پڑی تو چھپ گئی۔ اس لڑکی کے پیچھے تو ہم نے بھی پھر نظر انداز کر لیا۔ کیا کرتے؟ کیسی تھی وہ؟ ٹھیک تو تھی نا؟ الیان کے دوسرے سوال نے وہاں بیٹھے تینوں نفوس کو حیران کر دیا۔ ٹھیک تھی؟ انہیں کیا ہونا ہے؟ ہنس ہنس کر باتیں کی جا رہی تھی اس لڑکی کے ساتھ۔ ویسے ہمیں بہت دکھ ہوا ان کی اس حرکت پر۔ اب تک تو ہمیں ان کے ساتھ ہمدردی تھی، مگر آج ہمارا دل بہت دکھا ہے ان کے رویے سے۔ انہوں نے بہت غلط کیا، ہمارے جذبات کو ٹھیس پہنچائی ہے۔ آخر ایسے بھی کیا خواب تھے جو یہاں رہ کر پورے نہیں ہو پا رہے تھے؟ کتنی محبت دی تھی ہم سب نے انہیں۔ دادا جان آپ دیکھ لیجیے گا، وہ بہت پچھتائی ہوں گی اور ایک نہ ایک دن ضرور واپس لوٹیں گی، شرمندہ ہو کر آپ سے معافی مانگے گی۔ جن خوابوں کے لیے انہوں نے یہ گھر چھوڑا ہے، آپ دیکھیے گا ادھورے ہی رہ جائیں گے ان کے سب خواب۔ شٹ اپ رافع، بد دعا مت دو، الیان نے اسے ٹوکا۔ کیوں نہ دے بھائی، آخر ہمارا دل دکھایا انہوں نے۔ رافع اس کی طرف حیرت سے دیکھتے ہوئے بولا، اور حیران تو عارفین اور دادا جان بھی ہوئے تھے، کیونکہ وہ تو شروع دن سے الیان کی ناپسندگی سے واقف تھے، اور الیان نے ہی تو ان سے کہا تھا کہ مٹی ڈالو، اور اب تک صرف اس کی طرفداری کر رہا تھا، تو حیرت کی بات تو تھی نا۔ کسی کا بھی دل نہیں دکھا ہے، وہ مختصر بولا۔ آپ کا نہیں، لیکن ہمارا دل دکھا ہے اور بہت دکھا ہے۔ میں تو کہوں گا کہ زیادہ نہیں، مگر جتنی تکلیف ہمیں ملی ہے اتنی انہیں بھی۔ شٹ اپ، جسٹ شٹ اپ۔ اس نے کچھ برا نہیں کیا، اگر وہ یہاں سے گئی ہے تو یہ اس کی مجبوری تھی۔ آئندہ میں ایسی کوئی بکواس نہ سنوں۔ الیان نے غصے سے اخبار سامنے ٹیبل پر پٹکتے ہوئے اسے تنبیہ کی۔ مجبوری؟ دادا جان آپ خاموش کیوں ہیں؟ آپ اسے روک کیوں نہیں رہے؟ اسے بتائیں نا کہ یوں ہی وجہ جانے بغیر کسی کو برا نہیں کہنا چاہیے۔ الیان نے اب کی بار دادا جان کو مخاطب کیا، تو آپ بتائیں نا کہ کیا ہے اصل وجہ؟ دادا جان سے پہلے عارفین بول پڑا، کچھ بھی نہیں ہے۔ تو پھر آپ اتنا ہائپر کیوں ہو رہے ہیں؟ یہ تم دونوں میرے ساتھ کس لہجے میں بات کر رہے ہو؟ چپ ہو جاؤ تم تینوں، یہ کیا بچوں کی طرح لڑ رہے ہو؟ یہ دونوں تو بچے ہیں، مگر الیان بیٹا تم بھی ان کے ساتھ بچوں کی طرح لڑنا شروع ہو گئے ہو۔ اس سے پہلے کہ ان دونوں میں سے کوئی جواب دیتا دادا جان جلدی سے بول پڑے۔ دادا جان آپ بھی مجھے الزام دے رہے ہیں، بجائے اس کے کہ آپ انہیں ڈانٹیں۔ لیکن میں سمجھ گیا ہوں یہ دونوں آپ کی ایما پر ہی یہ سب بکواس کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، میں غلط ہوں تو میں ہی چلا جاتا ہوں یہاں سے۔
अलियान दादा जान की तरफ देखते हुए अफसोस से बोला और उठ खड़ा हुआ। मेरा ये मतलब नहीं था अलियान बेटा, मेरी बात तो सुनो। दादा जान आवाज़ देते रह गए मगर वो लंबे लंबे डग भरता वहाँ से वॉकआउट कर गया। परीसा के मुतालिक इन दोनों की गुफ्तगू सुनकर उसे अफसोस हुआ था, लेकिन परीसा को उनकी नज़र में बुरा बनाया भी तो उसने था। ये भाई को क्या हुआ? उसके जाने के बाद आरफीन हैरत से बोला। क्या पता, दादा जान अफसरदगी से बोले। तुम्हें भी इतनी बकवास नहीं करनी चाहिए थी। भाभी के मुतालिक आरफीन अब के राफे से मुखातिब हुआ, जो कि गहरी सोच में गुम था। मैं वो सब नहीं कहना चाह रहा था, मगर भाई का रिएक्शन देखकर मैं ये सब बोल गया। मैं जानना चाह रहा था कि आखिर भाई को ये सब बुरा लगता है या नहीं। दादा जान, आपको नहीं लगता कि कुछ गड़बड़ ज़रूर है? क्योंकि अब से पहले कभी भी भाई ने प्रीसा भाभी की साइड नहीं ली। राफे पहले आरफीन से और फिर दादा जान से मुखातिब हुआ। हाँ, कुछ तो है। दादा जान ने हाँ में सर हिलाया। मुझे लगता है भाई भाभी से मोहब्बत करने लगे हैं। राफे की बात पर दादा जान और आरफीन दोनों ने चौंक कर उसे देखा। हाँ ना? क्यों, आप दोनों को नहीं लगता? उनकी हैरान सूरतों को देखकर उसने पूछा। दादा जान, आपके भाई से अकेले में बात कर लेनी चाहिए। मुझे ऐसे क्यों लगता है कि प्रीसा भाभी के घर छोड़ने के पीछे कोई और वजह है जिससे हम ना वाकिफ हैं। आफीन पुरसोच लहजे में बोला। हाँ करूँगा, मुझे खुद भी कुछ गड़बड़ लग रही है। दादा जान ने उसकी तायीद की। रात को फिर इन दोनों के मशवरे पर दादा जान ने अलियान को अपने रूम में तलब किया और उससे पूछा कि प्रीसा ने किस मजबूरी के तहत ये घर छोड़ा है, क्योंकि अगर तुमने उसकी मजबूरी की बात की है तो यकीनन तुम्हें इस मजबूरी का इल्म भी होगा और तुम्हारा सुबह का रवैया हमारी समझ से बाहर है। मुझे सही सही बताओ कि असल मामला क्या है। अलियान कुछ देर तक तो शशोपंज में मुब्तला रहा कि वो असल हकीकत दादा जान को बताए या नहीं, क्योंकि अगर बताता तो वो उनकी नज़रों में गिर जाता और अगर ना बताता तो परीसा का इमेज उनकी नज़रों में ख़राब होता और साथ ही वो अपने ज़मीर को मुतमईन न कर पाता। बिला आखिर बहुत सोच विचार के बाद उसने दादा जान को सब सच सच बता दिया, क्योंकि घर से निकाल कर तो वो वैसे ही परीसा के साथ ज़्यादती कर चुका था। जबकि दूसरी तरफ दादा जान ने सारी बात सुनकर अफसोस से उसकी तरफ देखा और सिर्फ इतना कहा कि अलियान, मुझे अफसोस है अपनी तरबियत पर, इससे पहले कि मेरा हाथ उठ जाए निकल जाओ यहाँ से। और अलियान का तो मारे शर्मिंदगी के बुरा हाल हो गया। वो माफ़ी मांगना चाहता था मगर दादा जान ने उसकी कोई भी बात सुने बिना उसे कमरे से निकाल दिया। दादा जान ने उससे बातचीत बिल्कुल बंद कर दी थी और यही बात अलियान को तकलीफ़ दे रही थी। बेशक वो उसे डांटते, हाथ उठाते, लेकिन खामोशी की मार ना मारते। आइंदा दिनों में आरफीन और राफे की खामोशी और रूठा रूठा अंदाज देखकर उसे अंदाज़ा हो गया कि दादा जान ने इन दोनों को भी उसके कारनामे से बाखबर कर दिया है। एक तरफ परीसा की टेंशन और दूसरी तरफ घर वालों की नाराज़गी अलियान को इंतहाई अजियत में मुब्तला कर चुकी थी। अलियान को लगता था कि ठीक ही हो रहा है उसके साथ, क्योंकि ये सब उसका अपना किया धरा था। बिना सोचे समझे जो फैसले किए जाते हैं उनका फिर यही नतीजा निकलता है। शादी की तैयारियों में पता ही न चला और बारात का दिन आन पहुंचा। फातिमा ने अपनी शॉपिंग के साथ साथ परीसा के लिए भी काफ़ी शॉपिंग की थी। परीसा के लाख मना करने के बावजूद फातिमा, जो कि बहुत खुश थी, रुखसती के वक्त उसकी आंखों ने खूब बरसात की। वो चूंकि इकलौती थी इसलिए वक्त रुखसती उसके भाइयों की आंखें भी नम थीं। फातिमा की रुखसती के बाद उसके वालिद ने उसके सर पर हाथ रखते हुए कहा कि तुम इस घर को बिल्कुल अपना ही घर समझना। तुम हमारे लिए फातिमा की तरह ही हो, यहाँ कभी भी खुद को गैर ना समझना। अगर कोई कुछ कहे तो सीधा आकर मुझे बताना। फातिमा ने हमें बता दिया है कि तुम जॉब करना चाहती हो। हम तुम्हें उसकी इजाज़त नहीं देंगे, क्योंकि बाप और भाइयों के होते हुए तुम्हें किसी भी जॉब की ज़रूरत नहीं है। और परीसा के अगर मगर करने पर उन्होंने ये कहकर बात ही ख़त्म कर दी कि अगर तुम मुझे बाप और इन्हें सच्चे दिल से भाई मानती हो तो कभी इस घर से जाने की या जॉब करने की बात ना करना, और अगर नहीं समझती तो फिर ठीक है, जो चाहे करो। उसके बाद परीसा का कुछ कहना बनता ही ना था। अलबत्ता उसने सोच लिया था कि वो फातिमा से ही इस बारे में बात करेगी। आज चूंकि वो अकेली थी इसलिए खुल के रो रही थी। पहले तो फातिमा उसे तन्हाई कम ही फराहम करती थी और अगर कभी उसे रोते या उदास देख लेती तो फ़ौरन टोक लिया करती, मगर आज फातिमा नहीं थी, लिहाजा वो खुलकर रोने का शुगल फरमा रही थी। एक दिन शॉपिंग के दौरान उसने आरफीन और राफे को देखा था। कितना जोश से वो भाभी कहकर उसकी जाने बढ़े थे, मगर जब वो फातिमा के पीछे छुप गई तो कितना अफसरदा हो गए थे दोनों। उसका खुद भी दिल चाह रहा था इनसे बात करने को। आखिर इतनी मुद्दत बाद देखा था, मगर वो डर गई थी कि अगर जो उन्होंने उसे घर ले जाने पर इसरार किया या घर से निकलने की वजह जानना चाही तो वो क्या बताएगी इन्हें। और फातिमा जैसी मुंह फट लड़की से भी कुछ बैद नहीं। अगर इन दोनों को सच सच बता देती तो अलियान का तो उस पर से इत्मीनान उठ जाता। लिहाजा अलियान की खातिर उसने दिल में उठती ख्वाहिश को दबाया और इन दोनों को नज़रअंदाज कर दिया। उसे पता था कि उसके रवैये से दोनों दुखी हुए हैं, मगर वो भी क्या करती, मजबूर जो थी दिल के हाथों। ये दिल कमबख्त भी ना कितना ख्वार कराता इंसान को। वो सर्द आह भरते हुए फूट फूट कर रोने लगी। वैसे भी आवाज़ सुनने वाला कोई ना था यहाँ, और आज इतने दिनों बाद उसे खुलकर गम हल्का करने का मौका मिला।
लिहाजा वो भी इस मौके से भरपूर फ़ायदा उठा रही थी। आज उसकी दोस्त का वलीमा था। दिल तो नहीं चाह रहा था जाने को, मगर दोस्त ने भी साफ तौर पर फ़ोन में कह दिया था, मंगनी माइयों बारात एक भी फंक्शन पर तुम नहीं आए, और अगर आज वलीमे पर भी ना आए तो समझो दोस्ती ख़त्म। और बिना अलियान की बात सुने कॉल काट दी। अब चारों न चारों से जाना ही था, क्योंकि इकलौता दोस्त था बचपन का, उसके हर दुख सुख में बराबर का शरीक। अब उसे भी नहीं सताना चाहता था। वैसे भी वो अपनी बेवकूफ़ी में एक रिश्ता गंवा चुका था और 3 लोगों को नाराज़ कर चुका था। दादा जान भी ज़ीशान के वलीमे में जा रहा हूँ, देर से आऊँगा, अलियान ने दादा जान को इन्फॉर्म किया, मगर दादा जान न्यूज़ सुनने में इतने गुम थे कि जवाबन कुछ कहना तो दरकनार, उन्होंने उसकी तरफ देखना भी गवारा ना किया। यूँ लग रहा था जैसे उन्होंने सुना ही ना हो। दूसरी तरफ वो दोनों भी खुद को गेम में मसरूफ़ किए उसे नज़रअंदाज कर रहे थे। दादा जान क्या हो गया आप लोगों को? ठीक है, मुझसे गलती हो गई और मैं शर्मिंदा भी हूँ। एक तो मैं वैसे भी परेशान हूँ, दूसरा आप लोगों की नाराज़गी मुझे मज़ीद परेशान किए दे रही है। बजाय इसके कि आप लोग मेरी मदद करें, मुझे हौसला दें, उल्टा नाराज़ होकर बैठ गए हैं। वो बिलाकर झुंझुलाए हुए बोला, बेटा जी, जैसे तुम गलती कह रहे हो ना, वो गलती नहीं बल्कि जुल्म है जो तुम उस मासूम बच्ची पर ढा चुके हो। हम क्यों मदद करें? तुम्हारा किया धरा है, तुम ही ढूंढो उसे। हाँ, मैं मानता हूँ कि जुल्म हुआ है मुझसे, मैं उसने एतराफ़ किया। तो आपके मानने से क्या हो जाएगा भाई? बेचारी परिसा भाभी हम बिला वजह ही ने बुरा भला कह रहे थे। आरफीन के बाद राफे अफसोस से बोला, तुम लोगों से ज़्यादा मुझे है उसकी फ़िक्र। ओके, वापस आकर इस बारे में तफसील से बात करेंगे, अभी मैं जा रहा हूँ। कोई जवाब ना पाकर वो गहरा सांस भरते हुए बोला। दादा जान तो खैर बड़े थे, मगर उसे इन दोनों पर गुस्सा आ रहा था। कितना एटीट्यूड दिखा रहे थे दोनों। कोई और वक्त होता तो वो भी उनकी तबीयत खूब साफ़ करता, मगर यहाँ वो मजबूर था क्योंकि वो गलती कर चुका था। परीसा के साथ साथ अनजाने में वो इन लोगों के साथ भी ज़्यादती कर चुका था, क्योंकि परीसा के साथ उनकी जज्बाती वाबस्तगी हो चुकी थी, तो उसके जाने से उनके जज्बात मजरूह हुए थे, सो उनकी नाराज़गी बनती भी थी। अलियान स्टेज की जाने बढ़ रहा था कि अचानक सामने से आती लड़की से बुरी तरह टकराया। कुछ वो अपनी सोचों में गुम था और कुछ स्टेज से नीचे की तरफ आता वजूद जल्दी में था। सॉरी, वो उसे थामते हुए अभी सॉरी करने ही लगा था कि उसका मुंह खुले का खुला ही रह गया, और हैरत से वो भी उसे ही देख रही थी। आखिर इतनी मुद्दत बाद उसे सामने देखा था। तुम? अलियान ने बमुश्किल अपनी हैरत पर काबू पाया और उसे खींचता हुआ कोने की तरफ ले आया, क्योंकि बीच रास्ते में उनकी वजह से स्टेज की तरफ आने वाले बाकी लोगों को दुश्वारी पेश आ रही थी। स्टेज पर दुल्हन बनी फातिमा ने हैरत से ये मंजर देखा। ये अजनबी कौन था जो उसकी दोस्त को खींचता हुआ ले गया? जबकि दूसरी तरफ दुल्हा बना ज़ीशान भी सोच रहा था कि उसका दोस्त फातिमा की फ्रेंड को क्यों खींचता हुआ ले गया। कहाँ चली गई थी तुम? तुम्हें पता है कितना परेशान हो गया था मैं, कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा तुम्हें, मगर तुम तो ऐसे गायब हो गई जैसे गधे के सर से सींग। अव्वल तो तुम्हें हॉस्टल ही नहीं छोड़ना चाहिए था, और अगर छोड़ भी दिया था तो कम अज़ कम अपना कोई अता पता तो वार्डन को थमा देती, ताकि मुझे इतना ख्वार ना होना पड़ता। कुछ तो मुझे भी बोलने का मौका दे। खुद ही बोले जा रहे हैं और बस बोले ही जा रहे हैं। अलियान जो कि एक ही सांस में बोल रहा था, परिसा के टोकने पर उसने एक जानदार कहका लगाया। आज कितनी मुद्दत बाद वो दिल खोल कर हंसा था। उसके दिल से एकदम से बोझ ख़त्म हो गया था। वो क्या है ना कि मुझे तुम पर इतना गुस्सा है कि दिल चाहता है तुम्हें सुनाता ही चला जाऊँ। अच्छा चलो बताओ कैसी हो? जी ठीक हूँ, आपके सामने हूँ, वो झिझकते हुए बोली, और इसी झिझक की वजह से वो उसे तुम के बजाय आप बोल गई। और मेरा तो पूछा ही नहीं, कितनी बुरी हालत थी मेरी। जी क्या मतलब? वो नासमझी से बोली। मतलब बाद में बताऊंगा, अभी तो तुम ये बताओ कि तुमने हॉस्टल छोड़ा क्यों? फातिमा ज़बरदस्ती ले आई थी, और वैसे भी अगर मैं ना निकलती तो वार्डन ने ज़बरदस्ती निकाल देना था। आपने तो पीछे से खबर तक नहीं ली, और कोई जॉब भी मिल नहीं रही थी। अब बगैर कराई के तो हॉस्टल में रहने से रही, सो निकलने में ही आफियत जानी, और रह गई तो आते अते पते की बात। तो जब पीछे कोई पूछने वाला ही ना हो तो अता पता छोड़ने का सवाल ही पैदा नहीं होता। फरीसा संजीदगी से बोली, रियली सॉरी यार, मुझे एहसास ही नहीं हुआ, और जब हुआ तब देर हो चुकी थी। अलियान शर्मिंदगी से बोला, वैसे तुम यहाँ कैसे? अलियान ने उसकी यहाँ मौजूदगी की वजह पूछी। ये जो दुल्हन है यही फातिमा है, मेरी फ्रेंड। फरीसा ने दुल्हन बनी फातिमा की तरफ इशारा किया। ओह अच्छा अच्छा, और ये दूल्हा मेरा दोस्त है। अगर मुझे पता होता तो कभी भी मेहंदी और बारात के फंक्शन मिस ना करता। अच्छा चलो घर चलते हैं दादा जान। और वो दोनों पागल तुम्हें देखकर बहुत खुश होंगे। घर? अलियान की बात पर फरीसा चौंकी। हाँ ना, घर। तुम्हारे जाने के बाद मुझे एहसास हुआ कि मैं तुम्हारे साथ ज्यादती कर चुका हूँ, तो मैंने दादा जान को सब कुछ सच सच बता दिया, और अब वो मुझसे सख्त नाराज़ हैं। आरफीन और राफे भी ना तो कोई बात करते हैं और ना ही मेरी किसी बात का जवाब देते हैं, बस घूरते ही रहते हैं। अब भी यहाँ दादा जान और इन दोनों की झुड़कियाँ सुनकर आया हूँ। अच्छा चलो ना। अब अलियान उसे तफसील बताते हुए बोला, अगर मैं आपके साथ घर चली जाऊँ तो नोशी फिर आपसे नाराज़ हो जाएगी। आपको दादा जान को फ़िलहाल हकीकत नहीं बतानी चाहिए थी। नोशी को तो मैं कब का छोड़ चुका हूँ। क्या?
अलियान के आराम से बताने पर प्रीसा को झटका लगा। हाँ, मैंने उसे अपना रास्ता अलग कर लिया, क्योंकि ना तो उसे मुझसे मोहब्बत थी और ना ही मुझे उससे। तुम्हें पता है प्रीसा, मोहब्बत क्या है? इसका मुझे अगर ज़रा भी इल्म होता तो मैं नौशी के साथ की ख्वाहिश कभी मोहब्बत का नाम ना देता। और मोहब्बत क्या है ये तो मैंने तब जाना जब मैंने तुम्हें खो दिया। जब मुझे वार्डन से पता चला कि तुम हॉस्टल से चली गई हो तो मेरे दिल को कुछ हुआ। मुझे अपने अंदर खालीपन का एहसास हुआ। मुझे लगा मैंने कुछ खो दिया है, कुछ बहुत ही कीमती शय को। मेरा दिल हर चीज़ से उचाट हो गया था। तब मुझ पर इदराक हुआ कि ये मोहब्बत है। गो कि मैंने बारहा झुठलाया, मगर आखिरकार मेरे दिल ने ये इकरार कर लिया कि हाँ, मुझे मोहब्बत हो गई है। मैंने कहीं पढ़ा था कि मोहब्बत किसी ऐसे बंदे को तलाश नहीं करती जिसके साथ रहा जाए, बल्कि मोहब्बत किसी ऐसे शख्स को तलाश करती है जिसके बगैर ना रहा जा सके। और परीसा, वो कुछ देर को रुका सांस लेने को। मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। अलियान के मुंह से इतना खूबसूरत इकरार सुनकर परीसा पर तो शादी मर्ग की इसी कैफियत तारी हो गई। और ये खुशी की इंतहाई थी कि आंखों से आंसू निकल पड़े। उसे यकीन नहीं आ रहा था, और आता भी कैसे, कि ऐसा मुआजिज़ा रूनुमा हो गया था जिसके मुतालिक कभी उसने ख्वाब व ख्याल में भी ना सोचा था। अरे अरे, ये आंसू किस खुशी में? उसके आंसू देखकर अलियान घबराया। आपको पाने की खुशी में। वो आंखें साफ करते हुए बोली थी। बाकी अलियान ने ताई चाही जवाबन उसने सर इस बात में हिला दिया। तो भी चले, अलियान खुशी से बोला। कहाँ वो अनजान बरी, घर और कहाँ? नहीं जी, इतनी आसानी से तो नहीं जाऊंगी। जितना अरसा मैं तड़पी हूँ इतना तो तुम्हें भी। ऐसे कैसे नहीं जाओगी? मैं भी देखता हूँ। उसकी बात मुकम्मल होने से कबल ही अलियान उसे खींचते हुए बोला और बाहर की तरफ बढ़ गया। डियर रीडर एंड लिसनर, जो नावल हम रीड कर रहे हैं उसका नाम है तेरी राह तकते तकते। आ जाइए बाकी हिस्से की तरफ चलते हैं। अरे अरे, ये क्या हरकत है? परीसा चिल्लाई। ये इंतहाई शरीफाना हरकत है। अच्छा, फातिमा से तो मिल लूँ। वो परेशान होगी कि कहाँ चली गई। हाँ चलो मिल लेते हैं, मैं उसका शुक्रिया भी अदा कर लूँगा। अब की बार अलियान ने मानते उसका हाथ छोड़ दिया और स्टेज की जानिब कदम बढ़ा दिए। परीसा भी उसके पीछे चल दी। और फातिमा से मिलकर तो वो सही मैनों में पछताया। फातिमा ने उसे इतनी बातें सुनाई कि अलियान कानों को हाथ लगाते बोला, दुल्हन बनकर इतनी बातें कर रही हैं तो आम हालात में तो आप कोई पटाखा किस्म की होंगी। मेरे दोस्त का तो अल्लाह ही हाफिज है बेचारा। उसके बेचारा कहने पर ज़ीशान ने भी मस्किन सी सूरत बनाई, जिस पर फातिमा जलते हुए बोली, दुल्हनापे का ही लिहाज कर रही हूँ, वरना अब तक कान तो ज़रूर खींचे होते। लेकिन खैर फिक्र ना करो, मेहमानों वगैरह से फारिग होकर पहली फुर्सत में ही चक्कर लगाऊंगी और अच्छी तरह क्लास लूँगी। खुदारा ज़ीशान, अपनी बीवी को मेरे घर का एड्रेस ना बताना। फिक्र मत करो, मैं एड्रेस नहीं बताऊंगा, बल्कि खुद ही ये नए काम करते हुए इसे तुम्हारे घर ले आऊँगा। इसकी बात के जवाब में ज़ीशान बोला, जिस पर चारों का कहका बेसाख्ता था, जिस पर कई लोगों ने हैरान होकर स्टेज की जानिब देखा था। और इस बेवकूफ़ तोता चश्म को देखो, कितना खुशी से तैयार हो गई है जाने के लिए, जैसे ये तो इंतज़ार में थी। अब की बार फातिमा की तोपों का रुख परीसा की जानिब हुआ। मैं परीसा से बात ही ना बन पाई। अब मेरी मासूम सी बीवी को मत वर्गलाओ। परीसा को कन्फ्यूज़ होते देख अलियान बोला था, मासूम? इसकी मासूमियत तो मुझसे बेहतर कौन जानेगा। फातिमा परीसा को घूरते हुए बोली। वैसे परीसा, तुमने इस चुड़ैल को इतनी मुद्दत कैसे बर्दाश्त कर लिया? अलियान अब क्या परीसा से मुखातिब हुआ। परीसा, अपने इस शौहर को लेकर निकलो फ़ौरन, वरना मुझसे कोई बहुत बुरा हो जाएगा। फातिमा ने दांत पीसते हुए परीसा को मुखातिब किया, जिस पर अलियान और ज़ीशान तो दिल खोल कर हंसे। अलबत्ता परीसा ने फातिमा का ख्याल करते हुए अपनी मुस्कुराहट छुपाई। ये और बात के फातिमा उसे हंसी जब्त करते देख चुकी थी। कुछ देर वहाँ रुकने के बाद अलियान ने फातिमा और उसके घर वालों को शुक्रिया अदा किया और परीसा को साथ लिए घर की जानिब चल दिया। दादा जान, आरफीन, राफे, बाहिरा और सब घर पहुंचते तीनों को कमरों में मुकीद देखकर अलियान तेज आवाज़ से इन्हें पुकारने लगा। दादा जान देखिए, मैं प्रीसा को ले आया हूँ। जब उसकी पहली आवाज़ पर कोई बाहर ना आया तो उसे मजबूरन परीसा का नाम लेना ही पड़ा। क्या कर रहे हो? सो रहे होंगे ना सब? परीसा ने उसे फिर आवाज़ लगाते देखा तो टोका, कोई नहीं सो रहे, इस वक्त तक सब जागते रहते हैं। मुझसे नाराज़ है इसलिए कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहे। तुम्हारा नाम लिया, अब देखना दौड़े आएंगे। और बाकी पहले दादा जान के कमरे का दरवाज़ा खुला और फिर इन दोनों के रूम का। परीसा, दादा जान के लहजे में खुशी और मुसर्रत और हैरत के मिले जुले तासरात थे। भाभी, वो दोनों भी खुशी से चिल्लाए थे। परीसा दौड़कर दादा जान के गले लग गई और बेख्तियार रोने लगी खुशी से। दादा जान के साथ साथ आरफीन और राफी की आंखें भी नम थीं। अलियान ने कहा, और तुमने घर छोड़ दिया? बेटा, कम अज़ कम मुझे तो बताया होता, इतना भी एतबार ना था हम पे। दादा जान के लहजे में शिकवा था। अरे नहीं दादा जान, ऐसी कोई बात ना थी, बस मैं आपको दुख नहीं देना चाहती थी, लेकिन दुख तो हमको फिर भी पहुंचा। राफे बोला, इसके लिए मैं शर्मिंदा हूँ। अरे तुम क्यों शर्मिंदा हो? जिसे शर्मिंदा होना चाहिए वो तो ढीठ बनकर बैठा है। दादा जान,
अलियान की तरफ देखते नाराज़गी से बोले, दादा जान मैं खुद बहुत शर्मिंदा हूँ। वो शर्मिंदगी से सर नीचे करते हुए बोला, अच्छा भाभी ये तो बताएं क्या भाई ने आपसे माफ़ी मांगी है? आरफीन परीसा की जानिब देखते हुए बोला, उसने माफ़ी मांगने का मौका ही नहीं दिया। परीसा के नफ़ी में सर हिलाने पर अलियान ने वजाहत दी, मुझे इस नालायक से यही उम्मीद थी। दादा जान अलियान को घूरते हुए बोले, शुक्र है कि आपने भाई को भी नालायक कहा, वरना तो हम बेचारे ही आपके अताब का निशाना बनते हैं। आरफीन शुक्र करते हुए बोला, मैं गलत था दादा जान। अफसरदगी से बोले, दादा जान आप अब भी मुझसे नाराज़ है? नाराज़ नहीं हूँ, बस तुम्हारी इस हरकत पर दुख हुआ है। आई एम सॉरी दादा जान। भाई हम भी आपसे नाराज़ हैं। राफे ने उसकी तवज्जो अपनी जानिब मबजूल करवाई थी। तुम दोनों तो नाराज़ ही रहो तो बेहतर है। और वो दिन भूल गए जब बहाने बहाने से हमसे बात करने की कोशिश करते थे? आरफीन ने याद दिलाया। इस वक्त मेरा दिमाग ख़राब था। अच्छा हुआ कि आपने खुद ही एतराफ़ कर लिया, वरना हमें किसी डॉक्टर से रजू करना पड़ता। मुझे लगता है मुझे किसी पागल खाने से रब्ता करना चाहिए तुम दोनों के लिए। अलियान तान पीसते हुए बोला, लेकिन हम तो पागल नहीं हैं। हर पागल यही कहता है। आपको बड़ा तजुर्बा है। जब घर में ही पागल मौजूद हो तो तजुर्बा हो ही जाता है। भाभी भाई को समझाएं वरना। राफे ने बात अधूरी छोड़ी। वरना क्या? परीसा की जगह अलियान बोला, वरना हम भाभी को बता देंगे। क्या बताओगे? वो राफे ने वो को खींचा। वो क्या? अलियान ना समझी से बोला, वो आपके दोस्त की बहन के मुतल्लिक। राफे की बात पर आरफीन और दादा जान ने कहका लगाया, उफ बेवकूफ़ इंसान, वो परीसा ही थी। अलियान सर पीटते हुए बोला, अच्छा वाकई? हाँ वाकई। ओके आप कहते हैं तो मान लेते हैं। राफे ने एहसान अजीम किया। भाभी हमने आपसे वादा किया था कि हम छुट्टियों में आपको घुमाने ले जाएंगे, मगर अफसोस छुट्टियां तो गुजर गईं। अब आपको अगली छुट्टियों तक इंतजार करना पड़ेगा। आरफीन ने परीसा को मुखातिब किया, जो कि अलियान और राफी की नोक झोंक पर मुस्कुराई जा रही थी। तो ठीक है इंतज़ार कर लेंगे। परीसा झट से बोली थी, अरे इंतज़ार की क्या ज़रूरत है, मैं ले जाऊंगा ना घुमाने। क्यों दादा जान? अलियान ने आखिर में दादा जान से तायीद चाही। हाँ बिल्कुल परीसा बेटा, तुम अलियान के साथ चली जाना। हमारे बगैर? वो दोनों चिल्लाए। तुम दोनों का जाना ज़रूरी है क्या? अलियान ने संजीदगी से पूछा। नहीं है क्या? इन दोनों ने भी मुकम्मल संजीदगी से जवाब दिया। बिल्कुल भी नहीं ज़रूरत। अलियान के इतराफ़ पर दोनों ने गिंग होकर दादा जान को देखा, यानी कि हमारी कोई अहमियत ही नहीं। हाँ बिल्कुल। अलियान सुकून से बोला, वैसे भाई कितने अफसोस की बात है, हम आपसे नाराज़ हैं और आप हमें मनाने के बजाय उल्टा और खफा कर रहे हैं। आरफीन ने अलियान को शर्मिंदा करना चाहा, इसलिए कि मुझे पता है तुम दोनों महा ढीठ हो। खैर जो भी है, लेकिन भाई आपको मानना पड़ेगा कि हम सब आपसे बेहद मोहब्बत करते हैं और आपकी गलतियों को नज़रअंदाज कर देते हैं। अब खुद ही देख लें, दादा जान ने भी आपको माफ़ कर दिया, हालांकि आपकी गलती काबिल माफ़ी ना थी। और हमने और परीसा भाभी ने भी आपको माफ़ कर दिया, हालांकि माफ़ी मांगना तो दरकनार, आपने सॉरी तक ना किया हमसे। हाँ ये तो है। आरफीन की बात का अलियान ने खुले दिल से एतराफ़ किया। यह एतराफ़ तो वो पहले भी कर चुका था दिल में। वैसे भाई एक बात पूछूं, गुस्सा तो नहीं होंगे ना? राफे ने अचानक कुछ याद आने पर इजाज़त चाही। हाँ पूछो, गुस्सा तो नहीं होंगे ना? उसने फिर पूछा। नहीं ना यार, अब बता भी चुको। अलियान झुंझलाए हुए बोला। दरअसल उसे हैरत हो रही थी कि आखिर ऐसी भी क्या बात थी जिसके लिए वो इजाज़त ले रहा था। दूसरी तरफ बाकी सब भी पुरतजस्सुस निगाहों से उसे देख रहे थे। भला पहले कब अब वो अलियान के गुस्से से खौफ हुआ था, जो अब उसे बोलने से पहले इजाज़त दरकार थी। अच्छा तो ये बताएं कि आपके दोस्त की बहन अब कहाँ रहती हैं? बोल हो गई है या वैसे ही डरपोक है? राफे ने जल्दी से जुमला मुकम्मल किया और भागा, क्योंकि अलियान को उठते हुए वो देख चुका था। ठहरो ढीठ इंसान, अब बताता हूँ तुम्हें। अलियान कहते हुए उसे पकड़ने भागा। दादा जान और आरफीने ने देखकर कहके लगा रहे थे, जबकि परीसा चूंकि इस किस्से से नावाकिफ थी इसलिए वो महज मुस्कुरा रही थी। राफे भागते हुए उस पर कमेंट्स भी कस रहा था, जिस पर अलियान उसे ढीठ बेगैरत कमीने जैसे अलकाबाज से नवाज रहा था, जिस पर वो हंसते हुए उसे मजीद चिढ़ा रहा था। दूसरी तरफ आरफीन परीसा को हंसते हुए वाकया सुना रहा था, मजीद ये भी बता रहा था कि किस तरह दोनों ने इस बात को लेकर कई दिन तक अलियान की नाक में दम किए रखा। बेचारा अलियान पूरा किस्सा सुनने के बाद परीसा कह के लगाते हुए बोली थी, हाँ हाँ तुम भी हंस लो कि तुम्हारी वजह से ही तो ये सब किया था। जिंदगी में पहली बार झूठ बोला और पहली बार में ही नाक को चने चुभवा दिए। अलियान थक हार कर वापस बैठते हुए बोला, हाँ तो किसने कहा था झूठ बोलने को? फरीसा उसकी तरफ देखते हुए बोली, मेरा दिमाग ख़राब हो गया था। हाँ इसमें तो कोई शक नहीं। अलियान की बात पर तीनों एक साथ बोले थे। वो सब एक दूसरे पर कमेंट्स पास करते हुए कह के लगा रहे थे। कभी कुशन फेंकने लगते तो दादा जान, जो इन्हें नोक झोंक करते देख रहे थे और खुद भी मुस्कुरा रहे थे। उन्होंने दिल की गहराइयों से इस घर के मकीनों की इस तरह सदा मुस्कुराते और खुश रहने की दुआ की थी।